फारस का एक शख्स जोती हजरत अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ। उसकी गोद में एक बच्चा था। उसने अपने बच्चे को हजरत अली अलैहिस्सलाम की गोद में दे दिया ताकि आप उसके लिए दुआ फरमा दें। आपने शफकत फरमाई और न सिर्फ उस बच्चे के लिए दुआ फरमाई बल्कि उसकी औलाद के हक में भी दुआ फरमाई। उस बच्चे का नाम साबित था। साबित के यहां सन 80 हिजरी में एक बेटा पैदा हुआ। साबित ने अपने बेटे का नाम नौमान रखा। इस तरह हजरत नौमान बिन साबित पैदा हुए। आज एक दुनिया उन्हें इमाम आजम के लकब से जानती है। अबू हनीफा आपकी कुनियत है। आपकी पैदाइश के वक्त चंद सहाबा कराम अभी हयात थे। उनके नाम हजरत अनस बिन मालिक, हजरत अब्दुल्ला बिन अबी उफा, हजरत सहल बिन साद, हजरत अबू अत्तुफैल, आमिर बिन वासला रजी अल्लाह ताला अन्हुम हैं। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु तो बहुत बड़े और मशहूर तरीन सहाबा में से हैं और आप हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम खास थे। आपने सन 93 हिजरी में वफात पाई। हजरत सहल बिन साद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सन 91 हिजरी में इंतकाल किया। हजरत अबू अत्तुफैल रजी अल्लाह ताला अन्हु तो सन 100 हिजरी तक जिंदा रहे। इब्ने साद ने लिखा है कि इमाम अबू हनीफा ने हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु की जियारत की है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बचपन के दौर में मुल्की हालात निहायत खौफनाक थे। खलीफा अब्दुल मलिक की तरफ से उस वक्त इराक का गवर्नर हज्जाज इब्न यूसुफ था। हज्जाज इब्न यूसुफ ने हर तरफ क़यामत मचा रखी थी। उसके जुल्म का दौर दौरा था। हज्जाज बिन यूसुफ के जुल्म का निशाना बनने वाले ज्यादातर आलिम और फाजल लोग थे। हज्जाज के जुल्म की मिसाल देते हुए कहा जाता है कि अगर और पैगंबरों की उम्मतें सब मिलकर अपने अपने जमाने के बदकारों को पेश करें और हम उन सब के मुकाबले में सिर्फ हज्जाज बिन यूसुफ को पेश करें तो पल्ला हज्जाज बिन यूसुफ का भारी होगा। मतलब यह है कि वो इस कदर जालिम था। इसका नतीजा यह था कि आलिम छुपते फिरते थे। मतलब यह कि इल्मी सरगर्मियां दब कर रह गई थीं। इस्लाम की रूहानी बरकतें जैसे उड़ गई थीं। जितने बड़े ओहदों पर लोग थे उतने ही वो जालिम थे। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, उस वक्त ऐसा लगता था कि गोया सारी दुनिया जुल्म से भर गई हो। मतलब यह कि ऐसे दौर में तालीमी सरगर्मियां बिल्कुल मांद पड़ चुकी थीं, अगरचे सिलसिला बिल्कुल बंद नहीं हुआ था। कुरान और हदीस की दरसगाहें मौजूद थीं। फिर ऐसा हुआ कि सन 95 हिजरी में हज्जाज बिन यूसुफ मर गया। खलीफा वलीद ने भी सन 6 हिजरी में वफात पाई। वलीद के बाद सुलेमान बिन अब्दुल मलिक खलीफा बने। उनके बारे में तारीख लिखने वाले कहते हैं कि अच्छे इंसान थे। उन्होंने इस्लामी दुनिया पर सबसे बड़ा एहसान यह किया कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को सल्तनत का मुशीर बनाया और मरते वक्त वसीयत लिखी, मेरे बाद उमर बिन अब्दुल अजीज को खलीफा बना लिया जाए। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की खिलाफत ने मुल्क को अदल इंसाफ से भर दिया। खैर और बरकत की रूह पैदा हो गई। जिन लोगों ने शाही जागीरों पर कब्जा कर रखा था उन सब से वो जागीरें वापस हासिल की। जहां जहां जालिम गवर्नर और दूसरे उमरा थे उन सबको माजूल कर दिया। उन तमाम कामों से बढ़कर यह काम किया कि इस्लामी उलूम को रौनक बख्शी। आपने इमाम ज़ोहरी रहमतुल्लाह अलैह को हुक्म दिया कि हदीसों को जमा करें। यह मजमुआ तैयार हुआ तो ममालिक के इस्लामिया में इसकी नकलें भिजवाईं। यह तफसील बयान करने का मकसद यह है कि वलीद और हज्जाज बिन यूसुफ के दौर तक इमाम अबू हनीफा तालीम हासिल करने की तरफ तवज्जो न दे सके, न इस किस्म के मौके हासिल थे। बाप दादा ताजिर थे, लिहाजा आपने भी तिजारत शुरू कर दी और अपनी जहानत से तिजारत को बहुत तरक्की दी। लेकिन सुलेमान के अहद में जब तालीम के मैदान नजर आने लगे तो आपके दिल में भी तहरीक पैदा हुई। एक रोज आप बाजार से गुजर रहे थे। ऐसे में आप इमाम शोबी रहमतुल्लाह अलैह के मकान के सामने से गुजरे। ये कूफा के मशहूर इमाम थे। उनकी नजर इमाम साहिब पर पड़ी तो इशारे से उन्हें करीब बुला लिया और पूछा, नौजवान कहां जा रहे हो? आपने उस सौदागर का बताया जिससे मिलने जा रहे थे।
इस पर इमाम शोबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मेरा मतलब है तुम पढ़ते किससे हो? इमाम साहिब ने जवाब दिया, अफसोस किसी से भी नहीं। अब इमाम शोबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम मुझे काबिल इंसान नजर आ रहे हो, तुम उलमा की सोबत में बैठा करो। इमाम शोबी की यह नसीहत उनके दिल पर असर कर गई। अब आप पूरी तरह इल्म हासिल करने की तरफ मुतवज्जे हुए। कूफा में उस वक्त मजहबी रिवायतें आम थीं, मसाइल पर बात होती थी। एक आम आदमी भी उलमा की मजलिस में बैठकर ये बातें सुन सकता था। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी उन मजालिस में बैठने लगे और फिर वो नाम पैदा किया कि बड़े बड़े उलमा उनसे बहस करने से घबराने लगे। तिजारत की गर्ज से इमाम साहिब को अक्सर बसरा जाना पड़ता था। यह शहर ऐसी बहसों का खुला मैदान था। मुख्तलिफ फिक्रों में बट जाने वाले लोग वहां जमा होते थे और बहस मुबाहिसे करते थे। इमाम साहिब ने भी वहां जाना शुरू कर दिया और मुबाहिसों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। आप हमेशा उन पर गालिब रहे, सबको लाजवाब किया, लेकिन आखिर उस किस्म के झगड़ों को छोड़ छाड़ कर आप फिक्का की तरफ माइल हो गए और फिर तमाम उम्र फिक्का पर सर्फ कर दी। ताहम कभी कभी आपको मुनाजरा करना पड़ जाता था। आगे चलकर आपके कुछ मुनाजरों का हाल भी आपको बताएंगे। शुरू में आपने खूब मुनाजरे किए, फिर यकदम तर्क कर दिए। इसकी वजह यह बयान फरमाते हैं कि मुझे ख्याल आया बड़े बड़े सहाबा इस किस्म की बहसों से अलग रहा करते थे, हालांकि इन बातों की हकीकत उनसे ज्यादा कौन जान सकता था। सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन की तवज्जो जिस कदर थी फिकी मसाइल की तरफ थी, यही मसाइल वो दूसरों को तालीम देते थे। उस जमाने में एक औरत ने आकर आपसे ये मसला पूछा, एक शख्स अपनी बीवी को सुन्नत के तरीके पर तलाक देना चाहता है, वो कैसे दे? आप उसे खुद ये मसला न बता सके, चुनाचे उस औरत से फरमाया, इमाम हम्माद के दर्स का हल्का यहां से करीबी है, उनसे पूछ लें और जो वो बताएं जाते हुए मुझे भी बता दें। वो औरत चली गई। थोड़ी देर बाद वापस आई। इमाम हम्माद ने जो जवाब बताया था आपको सुना दिया। इमाम साहब फरमाते हैं कि मुझे बहुत इबरत हुई। उसी वक्त उठा और इमाम हम्माद के हल्का दर्स में जा बैठा। इमाम हम्माद कूफा के मशहूर इमाम और अपने वक्त के उस्ताद थे। उन्होंने सहाबी रसूल हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से अहदीस सुनी थी। बड़े बड़े ताबीन की सोबत में बैठने लगे। उस वक्त कूफा में उन्हीं का मदरसा अहम था। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से फिक्का का जो सिलसिला चला था वो इसी मदरसे तक चला आया था। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह निहायत इत्मीनान और दिलजमी के साथ उस हल्के में बैठने लगे। उस वक्त दर्स का तरीका यह था कि उस्ताद किसी खास मसले पर जुबानी गुफ्तगू किया करता था। शागिर्द उसे याद कर लेते थे या लिख लेते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पहले रोज हल्के के बाएं तरफ बैठे। शुरू में तलबा को बाएं तरफ ही बिठाया जाता था, लेकिन चंद रोज ही इमाम हम्माद ने जान लिया कि उनके दर्स के हल्के में एक ऐसा शख्स है जिसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता। चुनाचे आपने हुक्म दिया, नौमान तुम सबसे आगे बैठा करो। इमाम साहब 2 बरस तक इमाम हम्माद के हल्के में बैठते रहे। उसके बाद ख्याल आया कि अब खुद दर्स का सिलसिला शुरू करूं, लेकिन उस्ताद के अदब की वजह से ऐसा न कर सके। फिर इत्तेफाक ऐसा हुआ कि इमाम हम्माद का एक रिश्तेदार फोत हो गया। वो बसरा में रहता था। इमाम हम्माद के सिवा उसका कोई वारिस नहीं था, चुनाचे उन्हें जाना पड़ा। उस वक्त इमाम हम्माद ने इमाम साहब को अपना जानिशी मुकर्रर फरमाया। उस्ताद की अदम मौजूदगी में आपने दर्स का सिलसिला शुरू किया। ऐसे में बहुत से मसाइल ऐसे सामने आए जिनमें उस्ताद से कोई रिवायत नहीं थी। चुनाचे अपनी समझ के मुताबिक यानी अपने इज्तिहाद से उन मसलों के जवाब देते रहे। एहतियात ये की कि उन मसाइल को एक कागज पर लिखते चले गए। 2 माह बाद इमाम हम्माद वापस कूफा आए तो आपने वो कागज उन्हें पेश कर दिया और बता दिया कि वो क्या करते रहे हैं। वो कुल 60 मसले थे। उनमें से 40 के जवाबात आपने बिल्कुल दुरुस्त दिए थे। 20 में इमाम हम्माद ने गलतियां निकाली। उस वक्त इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फैसला किया, जब तक इमाम हम्माद जिंदा हैं उनकी शागिर्दी का ताल्लुक खत्म नहीं करूंगा।
इमाम हम्माद रहमतुल्लाह अलैह ने सन 120 हिजरी में इंतकाल किया। उस दौरान अगरचे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कई बुजुर्गों से फिका की तालीम हासिल की, लेकिन इस फन में आप खास शागिर्द इमाम हम्माद रहमतुल्लाह अलैह ही के हैं और इसीलिए आप उनकी हद से ज्यादा ताजीम करते थे। इमाम हम्माद की शागिर्दी के दौर में आपने हदीस की तरफ खास तवज्जो दी, क्योंकि हदीस के बगैर फिका की तहकीक हो ही नहीं सकती। उस वक्त इस्लामी मुल्कों में अहदीस के दर्स खूब जोर शोर से जारी थे। सनद और रिवायत के दफ्तर खुले थे। 10,000 के करीब सहाबाए कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने इस्लामी मुल्कों में फैलकर यह सिलसिला शुरू किया था। सहाबा के बाद यह काम ताबीईन ने जारी रखा था। उनके सिलसिले तमाम इस्लामी मुल्कों में फैल गए थे। उनमें खास तौर पर मक्का, मदीना, यमन, बसरा और कूफा ज्यादा आम थे। शहर कूफा हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो के हुक्म पर बसाया गया था। आपने हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो को खत लिखा था। उसके अल्फाज ये थे, मुसलमानों के लिए एक शहर बसाओ। हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 17 हिजरी में इस शहर की बुनियाद रखी। सादा किस्म के घर तामीर करवाए। जो ही घर तामीर हुए, अरब के कबाइल हर तरफ से आकर उनमें आबाद होने लगे, यहां तक कि जल्द ही यह शहर कूफा अरब का एक खित्ता बन गया। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने यमन के 12,000 और नजार के 8,000 आदमियों के रोजीने मुकर्रर किए। ये लोग वहां जाकर आबाद हुए थे। फिर जल्द ही इस शहर में वो चहल पहल नजर आने लगी कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो इस शहर के बारे में फरमाया करते थे, ये शहर अल्लाह का अलम है, ईमान का खजाना है और अरब का सरमाया है। फिर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इस शहर को अपने दौरे खिलाफत में दारुल खिलाफा बनाया। इस शहर में 1050 सहाबाए कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन भी आकर आबाद हुए। उनमें से 24 सहाबाए कराम ऐसे थे जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गज़वा बदर में हिस्सा लिया था। यह था वो शहर जिसमें इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का खानदान फारस से आकर आबाद हुआ था। कूफा की तरह बसरा भी हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हुक्म पर आबाद हुआ था। इल्म के एतबार से यह भी कूफा के बराबर का शहर था। ये दोनों शहर मक्का और मदीना की तरह इस्लामी उलूम के घर ख्याल किए जाते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम हम्माद रहमतुल्लाह अलैह के दर्स को ही काफी नहीं समझा। यह दौर वो था जबकि अभी अहादीस की कुतब तरतीब नहीं दी गई थी, लिहाजा इमाम साहब ने कूफा में हदीस का कोई उस्ताद न छोड़ा जिसके हल्के में आप न बैठे हों और उनसे अहादीस न सुनी हो। कहा जाता है कि 93 के करीब असातिज़ा से आपने अहादीस मुबारका की समात की। उनमें से 29 हजरात तो खास कूफा के थे और उनमें से अक्सर ताबी थे। उनमें इमाम शोबी जैसे बड़े मुहद्दिस भी शामिल थे और इमाम शोबी रहमतुल्लाह अलैह तो वही बुजुर्ग हैं जिन्होंने इमाम साहब को गुजरते हुए देखकर रोक लिया था और फरमाया था, तुम इल्म हासिल करो। इमाम शोबी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत हैं जिन्होंने 500 सहाबाए कराम को देखा था। इमाम जोरी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, आलिम तो 4 हैं, मदीना में इब्ने मुसय्यब, बसरा में हसन, शाम में मकहूल और कूफा में शोबी। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ने इमाम शोबी को एक मर्तबा मगाजी का दर्स देते सुना तो फरमाया, वल्लाह ये शख्स इस फन को मुझसे अच्छा जानता है। मतलब ये कि जिस शख्स ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को इल्म हासिल करने की तरफ तवज्जो दिलाई वो इतनी बड़ी शख्सियत थे। इमाम साहब के असातिज़ा में से एक कतादा रहमतुल्लाह अलैह थे। ये मशहूर ताबी थे। उन्होंने हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसे जलीलुल कदर सहाबी से अहादीस सुनी थी। हजरत कतादा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, उनका हाफिजा अजीब था। कोई हदीस सुन लेते तो उसे बिल्कुल उसी तरह सुना देते, एक लफ्ज भी इधर उधर न होता। उनके बारे में अमर बिन अब्दुल्ला का बयान है, ये मदीना मुनव्वरा में हजरत सईद रजी अल्लाह ताला अन्हो से फिक्का और हदीस पढ़ते थे। एक दिन हजरत सईद ने फरमाया,
तुम हर रोज बहुत से सवालात पूछते हो, तुम्हें इनमें से कुछ याद भी रहता है? जवाब में उन्होंने कहा, जी हां, क्यों नहीं, एक एक हरफ याद है। और फिर उन्होंने तमाम सवालात के जवाबात सुना डाले। हजरत सईद बहुत हैरान हुए और फरमाया, अल्लाह ने तुम जैसे लोग भी पैदा फरमाए हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह हजरत कतादा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में फरमाते हैं, कोई शख्स फिका और तफसीर दानी में उनके बराबर हो तो हो, उनसे बढ़कर नहीं हो सकता। इमाम साहब के एक उस्ताद हजरत शोबा रहमतुल्लाह अलैह थे। उन्हें 2000 अहादीस याद थी। हजरत सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह ने उनके बारे में फरमाया, शोबा इल्मुल हदीस के अमीरुल मोमिनीन हैं। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, शोबा न होते तो इराक में हदीस का रिवाज न होता। शोबा ने 160 हिजरी में इंतकाल किया। हजरत सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह को उनकी वफात की खबर मिली तो फरमाया, आज फन हदीस भी मर गया। ये इमाम शोबा रहमतुल्लाह अलैह भी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद थे और उन्हें इमाम साहब से खास ताल्लुक था। उनकी अदम मौजूदगी में अक्सर उनकी तारीफ करते थे, उनकी जहानत और समझ का बार बार जिक्र करते थे। एक बार उन्होंने हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में फरमाया, जिस तरह मैं जानता हूं कि आफताब रोशन है, इसी तरह यकीन से कह सकता हूं कि इल्म और अबू हनीफा हम नशीन हैं। यहया बिन मुईन रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद थे। उनसे किसी ने पूछा, आपका इमाम अबू हनीफा के बारे में क्या ख्याल है? उन्होंने जवाब में इरशाद फरमाया, शोबा ने उन्हें हदीस और रिवायत की इजाजत दी है। शोबा आखिर शोबा है। इस सारी तफसील का मतलब यह कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को ऐसे उस्ताद मिले थे। इन तमाम असातिज़ा से आपको अहादीस का बहुत बड़ा जखीरा हाथ आया, लेकिन सनद हासिल करने के लिए आपको हरमैन शरीफैन जाना था। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा उस वक्त दीनी उलूम के मराकिज थे। तारीख की किताबों से यह पता नहीं चलता कि इमाम अबू हनीफा ने किस सन में हरमैन शरीफैन का पहला सफर किया, ताहम अंदाजा है कि इब्तिदाई दौर में किया था। बहरहाल जिस जमाने में इमाम अबू हनीफा हरमैन शरीफैन पहुंचे, वहां दर्स के हलकों का बहुत जोर था। बहुत से उस्ताद ऐसे थे जिन्होंने बराह रास्त सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन से इल्म हासिल किया था। उन असातिज़ा की अलग अलग दर्सगाहें कायम थी। उनमें हजरत अता रहमतुल्लाह अलैह का हल्का दर्स सबसे ज्यादा बड़ा था। हजरत अता मशहूर ताबी बुजुर्ग थे। उन्होंने हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर, हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर, हजरत उसामा बिन जैद, हजरत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला, हजरत जैद बिन अरकम, हजरत अब्दुल्ला बिन साहिब, हजरत अकील, हजरत राफे, हजरत अबू दरदा और हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन से अहादीस सुनी थी। हजरत अता फरमाया करते थे, मैं 200 ऐसे बुजुर्गों से मिला हूं जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत का शर्फ हासिल था। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, अता के होते हुए लोग मुझसे मसाइल न पूछा करें। आज के जमाने में यह ऐलान किया जाता था, अता के सिवा कोई शख्स फतवे जारी न करे। जब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्दी की गर्ज से हजरत अता रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए तो उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, तुम्हारा अकीदा क्या है? इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब में अर्ज किया, मैं असलाफ को बुरा नहीं कहता, गुनाहगार को काफिर नहीं समझता, कज़ा और कदर तकदीर का कायल हूं। आपका यह जवाब सुनकर हजरत अता रहमतुल्लाह अलैह ने दर्स में बैठने की इजाजत दे दी। चंद ही दिन बाद हजरत अता रहमतुल्लाह अलैह पर आपकी हकीकत खुल गई। उनकी नजरों में आपका वकार बढ़ता चला गया। फिर ऐसा होने लगा कि जब इमाम साहिब दर्स के हल्के में जाते तो हजरत अता दूसरों को हटाकर उन्हें अपने बिल्कुल करीब बिठाने लगे। हजरत अता सन 115 हिजरी तक जिंदा रहे। उस वक्त तक इमाम साहिब जब भी मक्का जाते उनकी खिदमत में हाजिर रहते। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मदीना मुनव्वरा के मुहद्दिस हजरत अकरमा रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में भी शरीक होते रहे। उनसे भी आपने हदीस की सनद ली। हजरत अकरमा वो शख्सियत हैं जो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा के गुलाम और शागिर्द थे। उन्होंने निहायत तवज्जो और कोशिश से अकरमा की तरबियत की थी।
यहां तक कि उन्हें अपनी जिंदगी ही में फतवे देने की जिम्मेदारी सौंप दी थी। फिर यह कि हजरत अकरमा ने सिर्फ उन्हीं से दीन नहीं सीखा था, बल्कि हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, हजरत अबू हुरैरा, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत उकबा बिन उमर, हजरत सफवान, हजरत जाबिर और हजरत अबू कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन से भी इल्म हासिल किया था और फिक्का के मसाइल पर तहकीक की थी। तकरीबन 70 मशहूर ताबीन ने उनसे हदीस और तफसीर सीखी। इमाम शोबी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, कुरान जानने वाला अकरमा से बढ़कर कोई नहीं रहा। हजरत सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह जो कि ताबीन के सरदार थे, उनसे एक शख्स ने पूछा, दुनिया में आपसे बढ़कर भी कोई आलिम है? आपने जवाब में इरशाद फरमाया, हां, अकरमा है। हजरत अकरमा रहमतुल्लाह अलैह के अलावा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, हजरत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह और हजरत सालिम रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में भी हाजिर हुए। हजरत सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह उम्मुल मोमिनीन मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा के गुलाम थे और हजरत सालिम हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के पोते थे। उन दोनों बुजुर्गों से आपने अहादीस की समाअत की। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने तालीम हासिल करने का सिलसिला जिंदगी के आखिर तक कायम रखा। अक्सर हरमैन शरीफैन जाते और महीनों वहां कयाम फरमाते। आज के दिनों में इस्लामी मुल्कों के हर गोशे से बड़े बड़े अहले इल्म और अहले कमाल आते थे। उनका मकसद हज के साथ दूसरों तक इल्म पहुंचाना भी था। इमाम साहब अक्सर उन लोगों की खिदमत में भी बैठते। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मकहूल रहमतुल्लाह अलैह शाम के आलिम थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इन दोनों हजरात से मक्का ई में तारुफ हासिल किया और हदीस की सनद ली। उस वक्त तक इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शोहरत उनके फिका और इज्तिहाद की वजह से दूर दूर तक फैल चुकी थी। जाहिरी तौर पर देखने वालों ने तो इमाम साहब के बारे में यह तक मशहूर कर दिया था कि यह शख्स दीन के मामले में अपनी घड़ी हुई बातें लोगों को बताता है। उन्हीं दिनों हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने बैरूत का सफर किया। ये हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर शागिर्द हैं। बैरूत में जब उनकी इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह से पहली मुलाकात हुई तो उन्होंने पूछा, कूफा में वो कौन शख्स है जो दीन में नई नई बातें निकालता है और जिसका नाम अबू हनीफा है? हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक ने यह सवाल सुनकर कुछ जवाब न दिया और घर चले आए। 2-3 दिन बाद फिर उनकी खिदमत में गए तो चंद सफहात साथ ले गए। इमाम औज़ाई ने उनसे वो सफहात ले लिए। सबसे ऊपर लिखा नजर आया, नौमान बिन साबित ने कहा। देर तक देखते रहे, मुतालिया करते रहे। फिर पूछा, ये नौमान बिन साबित कौन बुजुर्ग हैं? उन्होंने जवाब दिया, इराक के एक शख्स हैं, मैं उनकी सोबत में रहा हूं। यानी ये बताया कि यही इमाम अबू हनीफा हैं। इमाम औज़ाई ने फरमाया, बड़े पाए के बुजुर्ग हैं। अब हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक ने फरमाया, हजरत ये वही अबू हनीफा हैं जिनको आप बिदती कह रहे थे। इमाम औज़ाई को फौरन अपनी गलती का एहसास हो गया। इस पर उन्हें अफसोस हुआ। हज के मौके पर जब इमाम औज़ाई मक्का गए तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात हो गई। उनसे उन्हीं मसाइल का जिक्र छिड़ गया। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक भी वहां मौजूद थे। वो बयान करते हैं कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इस खूबी से तकरीर की कि इमाम औज़ाई हैरत ज़दा रह गए। इमाम अबू हनीफा के जाने के बाद मुझसे बोले, बिलाशुबा मेरी बदगुमानी बिला वजह थी। इस पर मैं अफसोस करता हूं। इस शख्स के कमाल ने लोगों को अपना गर्विदा बना लिया है। तारीख से साबित है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह की भी शागिर्दी की। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दूसरी मर्तबा मदीना मुनव्वरा गए तो वहां इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। इमाम अबू हनीफा के एक साथी ने जब उनका तारुफ इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से कराया तो आपने इमाम साहब से फरमाया, अच्छा तो तुम ही वो शख्स हो जो अपने इज्तिहाद की बुनियाद पर हमारे दादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की मुखालिफत करते हो। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत अदब से जवाब दिया, माअज़ल्लाह, हदीस की कौन मुखालिफत कर सकता है? आप तशरीफ रखें तो कुछ अर्ज करूं। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा हुए। फिर उनके दरमियान यूं गुफ्तगू हुई। इमाम अबू हनीफा ने पूछा, मर्द ज़ईफ है या औरत? इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, औरत। इमाम अबू हनीफा ने पूछा, विरासत में मर्द का हिस्सा ज्यादा है या औरत का?
इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मर्द का। अब इमाम अबू हनीफा ने फरमाया, मैं कयास करता तो कहता औरत को ज्यादा हिस्सा दिया जाए, क्योंकि औरत ज़ईफ है और जाहिर कयास की बिना पर इसे ज्यादा हिस्सा मिलना चाहिए, लेकिन मैंने ये नहीं कहा। फिर उन्होंने पूछा, नमाज अफजल है या रोजा? इमाम बाकर ने फरमाया, नमाज। इमाम अबू हनीफा ने कहा, क्यास लिहाज से तो फिर अय्याम के दौरान औरत को नमाजें माफ नहीं होनी चाहिए थीं, रोजे माफ होते हैं, लेकिन मैं तो रोजे की कज़ा ही का फतवा देता हूं। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम उनके जवाब सुनकर इस कदर खुश हुए कि इमाम अबू हनीफा की पेशानी चूम ली। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह एक मुद्दत तक इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की खिदमत में भी हाजिर होते रहे और फिक्का और हदीस की बहुत सी नादर बातें उनसे हासिल की। मुखालिफीन भी ये बात मानते हैं कि इमाम अबू हनीफा की मालूमात का बहुत बड़ा जखीरा इमाम बाकर अलैहिस्सलाम का फैज था। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इमाम बाकर अलैहिस्सलाम के फर्जंद थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे भी बहुत कुछ हासिल किया। या तो वो जमाना था कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने एक तालिब इल्म की हैसियत से हरमैन शरीफैन का सफर किया था, या अब नौबत यहां तक पहुंची कि सफर का इरादा करते तो हर तरफ ये बात मशहूर हो जाती और लोग कहते सुनाई देते, इराक का फकीया अरब जा रहा है। जिस शहर या गांव से आपका गुजर होता, हजारों लोग आपके गिर्द जमा हो जाते। एक मर्तबा मक्का गए तो वहां लोगों का हुजूम जमा हो गया। फिक्का और हदीस दोनों के जानने वाले लोग जमा थे। शौक का ये आलम था कि एक दूसरे पर गिर रहे थे। आखिर इमाम साहब ने परेशान होकर कहा, काश हमारे मेजबान से कोई जाकर कहता कि इस हुजूम का कोई इंतजाम करें। अबू आसिम नबील वहां मौजूद थे। उन्होंने अर्ज किया, मैं जाकर उनसे कहता हूं, लेकिन चंद मसले रह गए हैं, पहले वो पूछ लेना चाहता हूं। इमाम साहब ने उन्हें अपने पास बुलाया और ज्यादा तवज्जो से उनकी बातें सुनी। उस दौरान मेजबान का ख्याल तक जाता रहा। अबू आसिम से फारिग हुए तो एक और तालिब इल्म की तरफ मुतवज्जे हो गए और यह सिलसिला इसी तरह चलता रहा। काफी देर बाद ख्याल आया तो बोले, वो किसी साहब ने मेजबान के पास जाने के लिए कहा था। अबू आसिम वही मौजूद थे। बोले, मैंने कहा था। आपने पूछा, तो फिर गए क्यों नहीं? अबू आसिम जरा शोख अंदाज में बोले, मैंने ये नहीं कहा था कि अभी जाता हूं, जब दर्स से फरागत होगी तब जाऊंगा। इस पर इमाम साहब ने फरमाया, आम बोल चाल में ये नहीं कहा जाएगा। इन अल्फाज के वही मानी लिए जाएंगे जो अवाम की गर्ज होती है। यानी आपने ये कहा था कि मैं चला जाता हूं, तो इसका यही मतलब लिया जाएगा कि आपको उसी वक्त जाना चाहिए था। इस तरह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इन बातों में भी एक मसला बयान फरमा दिया। एक मर्तबा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह एक हदीस की तहकीक के लिए खुजैब के पास गए। मोहम्मद बिन फजील आपके साथ थे। वो फरमाते हैं, जो ही खुजैब ने आपको आते देखा, उठ खड़े हुए, निहायत ताजीम के साथ लाकर अपने बराबर बिठाया। हजरत अमर बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह मक्का के मशहूर मुहद्दिस थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की मौजूदगी में किसी और से मुखातिब नहीं होते थे। इमाम साहब इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में भी बैठते थे, अगरचे इमाम मालिक उम्र में उनसे 13 साल छोटे थे। आप उनके सामने बहुत बाअदब होकर बैठते थे, जैसा कि शागिर्द उस्ताद के सामने बैठते हैं। इमाम मालिक भी उनका बहुत एहतराम करते थे। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, मैं इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर था। ऐसे में एक बुजुर्ग आए। इमाम मालिक ने उनकी बहुत ताजीम की और अपने बराबर बिठाया। उनके जाने के बाद इमाम मालिक ने पूछा, जानते हो ये कौन थे? मैंने इनकार में सर हिलाया तो फरमाया, ये अबू हनीफा इराकी थे। ये अगर इस सुतून को सोने का सुतून साबित करना चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। इमाम साहब के जाने के बाद एक और साहब आए। इमाम मालिक ने उनकी इस कदर ताजीम न की जितनी इमाम अबू हनीफा की थी। उनके जाने के बाद फरमाया, ये सुफियान सूरी थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा बेशुमार हैं। अबू हफ्स कबीर ने दावा किया है कि कम अज कम 4000 असातिज़ा से आपने अहादीस रिवायत की हैं।
तारीख इस्लाम में अगरचे ये कोई अजीब बात नहीं, और भी बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके असातिज़ा की तादाद 4000 से कम नहीं होगी, और ऐसे तो बहुत गुजरे हैं जिनके असातिज़ा 1000 से ज्यादा थे। अल्लामा ज़ोबी रहमतुल्लाह अलैह ने आपके असातिज़ा के नाम भी गिनवाए हैं। ज्यादा अहम और मशहूर असातिज़ा के नामों का हम जिक्र कर चुके हैं। इतने ज्यादा असातिज़ा के होने के बावजूद इमाम अबू हनीफा अहदीस की रिवायत के मामले में बहुत ज्यादा मोहतात थे। एक मर्तबा आप अपने उस्ताद इमाम हम्माद के साथ इमाम आमश रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात के लिए गए। चलते चलते मगरिब का वक्त हो गया। वजू के लिए पानी की तलाश हुई मगर पानी न मिल सका। इमाम हम्माद ने तयम्मुम करने के लिए कहा। उनकी बात के जवाब में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आखिर वक्त तक पानी मिलने का इंतजार करना चाहिए। इत्तेफाक की बात कि कुछ दूर चलकर पानी मिल गया। सब ने वजू किया और नमाज अदा की। यह पहला मौका था जब इमाम अबू हनीफा ने उस्ताद की राय से इख्तिलाफ किया। इमाम हम्माद के होते हुए इमाम अबू हनीफा ने एक फकीया का दर्जा हासिल कर लिया था, लेकिन उनकी मौजूदगी में आपने अपना अलग दर्स कायम न किया, यानी उस्ताद के एहतराम में ऐसा न किया। खुद इमाम अबू हनीफा इस बारे में फरमाते हैं, इमाम हम्माद जब तक जिंदा रहे मैंने उनके मकान की तरफ कभी पांव नहीं फैलाए। यह था उस्ताद का अदब। इमाम हम्माद ने सन 120 हिजरी में वफात पाई। इमाम नखी उनसे पहले ही वफात पा चुके थे। अब उनकी वफात से कूफा में गोया तारीकी फैल गई। इमाम हम्माद ने एक लायक बेटा छोड़ा था। लोगों ने दर्स की मसनद पर उन्हीं को बिठा दिया, लेकिन उनका रुझान फिक्का की तरफ नहीं था। इस तरह मूसा बिन कसीर को मसनद पर बिठाया गया। ये इमाम हम्माद के तजुर्बाकार शागिर्द थे, उम्र के लिहाज से बड़े थे, ताहम फिक्का के पूरी तरह माहिर नहीं थे। बुजुर्गों की सोबत में जरूर रहे थे। यही वजह थी कि लोगों पर उनका खास असर था। चंद रोज तक उनकी वजह से दर्स का हल्का कायम रहा, लेकिन फिर वो हज के लिए तशरीफ ले गए। अब तमाम बुजुर्गों ने हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से दरखास्त की कि वो दर्स की मसनद संभाल लें। नौजवानी के आलम में उस्ताद की अदम मौजूदगी में वो उस मसनद पर बैठ चुके थे, लेकिन अब जब सब लोगों ने उनसे दरखास्त की तो आपने मना फरमाया नहीं, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम है। जब लोगों ने बहुत इसरार किया तो आपको मानना पड़ा, लेकिन दिल फिर भी मुतमईन नहीं था। उन्हीं दिनों आपने ख्वाब देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर खोद रहे हैं। यह ख्वाब देखकर आप घबरा गए, डर गए और ख्याल किया कि यह उनकी नाअहलियत की तरफ इशारा है। उस जमाने के ताबीर बताने के माहिर को यह ख्वाब सुनाया गया तो उन्होंने फरमाया, इससे मुराद एक मुर्दा इल्म को जिंदा करना है। ताबीर सुनकर आपको सुकून और इत्मीनान हो गया। उस ख्वाब का जिक्र तमाम मुहद्दिसीन और मुअर्रिखीन ने किया है। अब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने दर्स शुरू किया। शुरू में सिर्फ इमाम हम्माद के पुराने शागिर्द आपके दर्स में शरीक होते रहे, लेकिन चंद ही रोज में आपके दर्स ने वो शोहरत हासिल कर ली कि कूफा की अक्सर दर्सगाहें खत्म हो गईं और सब के सब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में शरीक हो गए। फिर तो हालत ये हुई कि खुद उनके उस्ताद मसलन मामर बिन कद्दाम और इमाम आमश रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग आपसे मसाइल मालूम करने लगे और लोगों को तरगीब देने लगे कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में बैठा करो। और फिर हालत यह हुई कि स्पेन के अलावा इस्लामी दुनिया का कोई ऐसा हिस्सा न रहा जो उनकी शागिर्दी में न आया हो। जिन जिन मकामात के लोग उनकी खिदमत में पहुंचे उन सब का शुमार नहीं किया जा सकता। मक्का, मदीना, दमिश्क, बसरा, मूसल, मिस्र, यमन, यमामा, बहरैन, बगदाद, अस्फहान, नहावंद, बुखारा, समरकंद और हर्रात और ख्वारजम से लेकर हमस तक लोग जहां जहां तक इस्लामी हुकूमतें कायम थीं वहां वहां से आपके पास आ रहे थे। उन्हीं दिनों खलीफा मरवान ने कूफा का गवर्नर यजीद बिन उमर बिन हबरा को मुकर्रर कर दिया। उन दिनों इराक में फसाद बरपा था। गवर्नर यजीद बिन उमर फसाद को दूर करने का ख्वाहिशमंद था। उसने जब गौर किया तो इस नतीजे पर पहुंचा कि निजाम हुकूमत में मजहबी लोगों को शामिल किया जाए। उसने सोचा हुकूमत को मजहबी सुतूनों पर कायम करना चाहिए। चुनाचे उसने इराक के तमाम फुक्काहा को बुला लिया।
उनमें काजी इब्ने अबी लैला, इब्ने शबरमा, दाऊद बिन हिंद रहमतुल्लाह अलैहिम जैसे हजरात शामिल थे। गवर्नर ने बड़ी बड़ी मुल्की खिदमात उनके सपुर्द की। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को भी ओहदा देना चाहा, लेकिन आपने इनकार कर दिया। इस पर यजीद ने कसम खाकर कहा, यह ओहदा आपको मंजूर करना होगा। आपने फरमाया, नहीं, मैं ये ओहदा कबूल नहीं कर सकता। यजीद ने कहा, जबरन ऐसा कराऊंगा। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फिर भी इनकार किया और फरमाया, अगर यजीद मुझसे सिर्फ ये कहे कि मैं मस्जिद के दरवाजे गिन दूं तो मैं इतना भी नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे यह गवारा नहीं कि यजीद किसी मुसलमान के कत्ल का हुक्म लिखे और मैं उस हुक्म पर मोहर लगाऊं। आपका जवाब सुनकर यजीद तैश में आ गया। उसने हुक्म दिया, हर रोज इमाम अबू हनीफा को 10 कोड़े लगाए जाएं। उस जालिमाना हुक्म की तामील की गई। आपको रोजाना 10 कोड़े लगाए जाने लगे। इमाम साहब भी अपनी बात पर कायम रहे। आखिर मजबूर होकर यजीद ने छोड़ दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इमाम अबू हनीफा को सीरत के साथ हुस्न भी अता फरमाया था। कद दरमियाना था, गुफ्तगू निहायत शीरीं थी, आवाज बुलंद थी। कितना ही पेचीदा मजमून हो, निहायत सफाई से बयान कर सकते थे। खुश लिबास थे, आमतौर पर कीमती लिबास पहनते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दूसरे उलमा से मुख्तलिफ थे। उनके जमाने के उलमा शाही दरबार से वजीफे लेते थे और इस बात को ऐब ख्याल नहीं करते थे। इमाम साहब शाही दरबार से कोई वजीफा नहीं लेते थे और ना उसको अच्छा समझते थे। यही वजह थी कि इमाम अबू हनीफा को हक बात कहने में कोई झिझक नहीं होती थी। इंसान कितना ही साफ गो हो, एहसान वो जादू है कि इससे बचना मुमकिन नहीं। इमाम साहब ने तमाम उम्र किसी का एहसान न लिया, इसीलिए उनकी आवाज को कोई दबा न सका। एक दिन कूफा के गवर्नर अबीरा ने आपसे कहा, आप कभी कभी तशरीफ ले आया करें तो ये मुझ पर एहसान होगा। जवाब में आपने फरमाया, मैं तुमसे मिलकर क्या करूंगा? अगर तुम मेहरबानी से पेश आए तो डर है मैं तुम्हारे दाम में ना आ जाऊं। तुम्हारे पास जो मालो दौलत है मुझे उसकी जरूरत नहीं, और जो दौलत मेरे पास है उसे कोई नहीं छीन सकता। एक रोज खलीफा मंसूर का अपनी बीवी से कुछ झगड़ा हो गया। बीवी को शिकायत थी कि खलीफा इंसाफ नहीं करता। इस पर खलीफा ने कहा, किसी को मुंसिफ मुकर्रर कर लो। उसकी बीवी ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को मुंसिफ मुकर्रर कर दिया। खलीफा ने उसी वक्त इमाम साहब को बुला भेजा। बीवी पर्दे के दूसरी तरफ बैठ गई ताकि इमाम साहब जो फैसला करें उसको वो अपने कानों से सुन सके। मंसूर ने इमाम साहब से पूछा, शरा की रूह से मर्द कितने निकाह कर सकता है? इमाम साहब ने जवाब दिया, 4। मंसूर ने पर्दे की तरफ मुंह करके कहा, सुनती हो? पर्दे के पीछे से आवाज आई, हां सुन चुकी हूं। अब इमाम साहब ने मंसूर को मुखातिब करके कहा, मगर यह इजाजत उस शख्स के लिए खास है जो अदल करने पर कादिर हो, वरना एक से जायद निकाह अच्छा नहीं। मंसूर चुप हो गया। इमाम साहब घर आ गए। अभी ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि एक खादिम 50,000 दरम लेकर हाजिर हुआ। इमाम साहब ने पूछा, ये क्या है? उसने बताया, ये मंसूर की बीवी ने आपको हदिया भेजा है और कहा है कि आपकी कनीज आपको सलाम कहती है और आपकी हक गोई के लिए शुक्रिया अदा करती है। इमाम अबू हनीफा ने खादिम से फरमाया, ये दरम वापस ले जाओ। खातून से कहना मैंने जो कुछ कहा किसी गर्ज से नहीं बल्कि हक बात कही है और यही मेरा फर्ज था। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े ताजिर भी थे। उनकी तिजारत बहुत फैली हुई थी, लाखों का लेन देन था। अक्सर शहरों में गुमाश्ते मुकर्रर थे, बड़े बड़े सौदागरों से मामला रहता था। इतनी बड़ी तिजारत के बावजूद आपकी एहतियात का आलम यह था कि नाजायज तौर पर एक पैसा भी उनके माल में शामिल नहीं हो सकता था। एक मर्तबा हफ्स बिन अब्दुर्रहमान को कपड़े के कुछ थान दिए, साथ ये भी कहा कि फलां थान में ये ऐब है, खरीदार को बता देना। हफ्स को हिदायत याद न रही और थान बेच दिए। खरीदारों को उस थान का ऐब न बताया। इमाम साहब को जब ये बात पता चली तो उन्हें बहुत अफसोस हुआ। उन तमाम थानों को फरोख्त करने से 30,000 दरहम वसूल हुए। वो सब के सब खैरात कर दिए। एक औरत खज का एक थान आपके पास लाई और बोली, ये मेरा थान फरोख्त करा दे। इमाम साहब ने पूछा, आप ये कितने में फरोख्त करना चाहती हैं? उसने कहा, 100 दरहम का फरोख्त करना चाहती हूं। इमाम साहब ने जवाब दिया, इस थान की कीमत कम है। उसने कहा, तो फिर 200 दरम में फरोख्त करा दें। इमाम साहब ने फरमाया, यह थान 500 से कम का नहीं है।
یہ سن کر خاتون بہت حیران ہوئی. اس نے کہا شاید آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں. اس کی بات سن کر امام صاحب نے فوراً 500 درم نکالے اور اس کو دے دیے اور تھان خرید لیا. اس قسم کے واقعات نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تجارت کو 4 چاند لگا دیے. دراصل تجارت سے آپ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کیا کرتے تھے. آپ کے جتنے دوست اور ملنے والے تھے آپ نے ان سب کے وظیفے مقرر کر رکھے تھے. اپنے اساتذہ اور دوسرے عالموں کے لیے آپ نے اپنی تجارت کا ایک حصہ مقرر کیا ہوا تھا. اس سے جتنا نفع حاصل ہوتا سال کے سال ان سب کو بھیج دیا جاتا. آپ کا ایک عام طریقہ یہ تھا کہ گھر والوں کے لیے جتنی چیز بھیجتے اتنی ہی علماء کو بھجواتے. کوئی شخص ملنے کے لیے آ جاتا تو اس کا حال پوچھتے. اگر وہ ضرورت مند ہوتا تو اس کی ضرورت پوری کرتے. شاگردوں میں کوئی تنگ دست نظر آتا تو اس کی گھریلو ضروریات پوری کرتے تاکہ وہ اطمینان سے علم حاصل کر سکے. کتنے ہی ایسے تھے جو مالی مشکلات کی وجہ سے علم حاصل نہیں کر سکتے تھے لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے انہوں نے علم حاصل کیا اور بڑے بڑے مرتبوں پر پہنچے. انہی میں سے ایک مشہور شاگرد امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے. ایک مرتبہ کچھ لوگ آپ سے ملنے کے لیے آئے. ان میں سے ایک شخص ظاہری طور پر تنگ دست محسوس ہوا. جب سب لوگ رخصت ہونے لگے تو آپ نے اس سے فرمایا تم ذرا ٹھہر جاؤ. جب دوسرے لوگ چلے گئے تو اس سے فرمایا کہ جائنماز اٹھاؤ. جب اس نے جائنماز اٹھائی تو نیچے ایک درہم کی تھیلی رکھی ہوئی تھی. آپ نے اشارہ کیا کہ یہ اٹھا لو. اس شخص نے کہا میں تنگ دست نہیں ہوں. یہ سن کر امام صاحب بولے تب پھر حالت ایسی نہ رکھو کہ دوسرے تمہیں تنگ دست خیال کریں. ایک مرتبہ آپ کسی بیمار کی عیادت کو جا رہے تھے. راستے میں ایک شخص مل گیا. اس سے آپ کو اپنا قرض لینا تھا. اس نے آپ کو دیکھا تو بھاگ گیا. آپ نے ایسا کرتے ہوئے دیکھ لیا, پکارا کہاں جاتے ہو؟ وہ کھڑا ہو گیا. آپ نے اس کے قریب پہنچ کر پوچھا تم نے راستہ کیوں بدلا اور کیوں بھاگے؟ اس نے جواب دیا مجھے آپ کے 10,000 درم دینے ہیں, میں ابھی تک ادا نہیں کر سکا لہذا شرم کی وجہ سے راستہ بدل رہا تھا. امام صاحب اس کی غیرت سے متاثر ہوئے. اس سے فرمایا جاؤ میں نے سب معاف کر دیا. ایک بار حج کے سفر میں عبداللہ سیمی نامی شخص آپ کے ساتھ تھا. کسی مقام پر ایک بدو نے اسے پکڑ لیا اور امام صاحب کے سامنے کرتے ہوئے بولا اس نے مجھ سے قرض لیا تھا, یہ میرا قرض ادا نہیں کرتا. امام صاحب نے عبداللہ سیمی سے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے؟ عبداللہ سیمی نے جواب دیا یہ غلط کہتا ہے. اب آپ نے بدو سے کہا کتنے درموں کا جھگڑا ہے؟ اس نے جواب دیا 40 درموں کا. یہ سن کر آپ نے فرمایا دنیا سے غیرت اٹھ گئی, اتنی سی بات پر جھگڑا ہو رہا ہے. یہ کہا اور 40 درم اسے ادا کر دیے. ابراہیم بن عتبہ نے لوگوں سے قرض لے رکھا تھا. رقم 4,000 درم تھی. اسی بنیاد پر انہوں نے لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیا تھا. ایک دوست نے انہیں مشورہ دیا ہم چندہ جمع کر لیتے ہیں اور اس طرح قرض ادا کر دیں گے. تجویز منظور ہو گئی. خود تجویز بتانے والے نے چندہ جمع کرنا شروع کیا. یہ صاحب امام ابو حنیفہ کے پاس گئے, پوری بات بتائی تو آپ نے پوچھا کل قرض ہے کتنا؟ انہوں نے بتایا 4,000 درم. جواب میں آپ نے فرمایا اتنی سی رقم کے لیے دوسروں کو تکلیف دینے کی ضرورت نہیں. یہ کہہ کر آپ نے 4,000 درم انہیں دے دیے. ناظرین آپ بہت بڑے تاجر تو تھے ہی, بہت دولت مند تو تھے ہی, عظمت اور شان کے مالک تو تھے ہی, لیکن اس کے ساتھ آپ میں عاجزی اور انکساری بھی بہت تھی. نرم مزاج اور بردبار بہت تھے, با اخلاق بہت تھے. ایک مرتبہ مسجد خیف میں تشریف فرما تھے. شاگرد اور آپ سے عقیدت رکھنے والے آپ کے گرد جمع تھے کہ ایک اجنبی شخص نے مسئلہ پوچھا. آپ نے اس مسئلے کا مناسب جواب دیا. آپ کا جواب سن کر اس نے کہا حسن بصری نے اس کے خلاف فتویٰ دیا ہے. آپ نے فرمایا حسن نے غلطی کی. لوگوں میں حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے بہت عقیدت رکھنے والا ایک شخص بھی موجود تھا. اسے یہ سن کر غصہ آ گیا. اس نے آپ کی شان میں سخت لفظ بولا. پھر کہا آپ حسن کو خطا پر کہتے ہیں. آپ کی شان میں گستاخی سن کر لوگ برہم ہو گئے. لوگوں نے چاہا پکڑ کر اسے سزا دیں لیکن آپ نے لوگوں کو روک دیا. لوگ رک تو گئے مگر مجلس میں سناٹا طاری ہو گیا. آخر کار آپ نے فرمایا ہاں حسن نے غلطی کی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بارے میں جو حدیث روایت کی ہے وہ صحیح ہے. یزید بن کمیت کا بیان ہے کہ ایک روز میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر تھا. ایک شخص نے آپ سے گستاخانہ انداز میں گفتگو شروع کی.
امام صاحب نہایت نرم انداز میں جواب دیتے رہے. آپ کی نرم مزاجی سے وہ اور زیادہ تیز ہو گیا، یہاں تک کہ اس نے کہا تم زندیق ہو. اس پر بھی آپ نے نرم لہجے میں فرمایا اللہ تمہیں بخشے، وہ خوب جانتا ہے کہ میری نسبت تم نے جو لفظ کہا وہ صحیح نہیں ہے. امام صاحب اپنے بارے میں خود فرماتے تھے میں نے کبھی کسی پر لعنت نہیں کی، کسی سے انتقام نہیں لیا، کسی مسلمان یا ذمی کو نہیں ستایا، کسی سے فریب نہیں کیا، کسی سے بدعہدی نہیں کی. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ میں کچھ ناراضگی تھی. ایک شخص نے آ کر کہا سفیان آپ کو برا کہہ رہے تھے. یہ سن کر آپ نے فرمایا اللہ میری اور سفیان دونوں کی مغفرت کرے. سچ یہ ہے کہ اگر حضرت ابراہیم نخی رحمت اللہ علیہ کے ہوتے ہوئے بھی سفیان اٹھ جاتے تو مسلمانوں کو سفیان کے مرنے کا غم کرنا پڑتا. ایک روز آپ مسجد میں درس دے رہے تھے. درس سننے والوں میں ایک ایسا شخص بھی موجود تھا جس سے آپ کی دشمنی تھی. اس نے بھری مجلس میں آپ کی شان میں نازیبا الفاظ کہہ دیے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے وہ الفاظ سنے، اس کے باوجود اپنا درس جاری رکھا. شاگردوں کو بھی منع کر دیا کہ اس کی طرف توجہ نہ دیں. آپ درس سے فارغ ہو کر مسجد سے باہر نکلے تو وہ شخص پیچھے ہو لیا اور جو منہ میں آتا رہا بکتا رہا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اپنے گھر کے نزدیک پہنچے تو رک گئے اور اس کی طرف مڑ کر اس سے مخاطب ہوئے بھائی یہ میرا گھر ہے، کچھ باقی رہ گیا ہے تو وہ بھی کہہ دو، کہیں میں اندر چلا جاؤں اور تمہیں مزید کچھ کہنے کا موقع نہ ملے. ایک دن درس کا حلقہ قائم تھا. ایسے میں ایک نو عمر لڑکے نے کوئی مسئلہ پوچھا. امام صاحب نے اس کے سوال کا جواب دیا تو وہ بولا ابو حنیفہ تم نے جواب میں غلطی کی. حلقے میں ابو الخطاب جرجانی بھی موجود تھے. انہیں اس نو عمر لڑکے پر بہت غصہ آیا. انہوں نے حاضرین سے کہا تم کیسے بے حس لوگ ہو، امام کی شان میں ایک لونڈے نے گستاخی کی اور تمہیں ذرا غصہ نہیں آیا. اس پر امام صاحب نے ابو الخطاب سے فرمایا انہیں کچھ نہ کہو، میں جو یہاں بیٹھا ہوں تو اسی لیے بیٹھا ہوں کہ لوگ آزادانہ میری رائے کی غلطیاں ثابت کر دیں اور میں برداشت سے سنوں. آپ کے محلے میں ایک موچی رہتا تھا. وہ بہت رنگین مزاج تھا، دن بھر مزدوری کرتا اور شام کو بازار سے گوشت اور شراب خرید کر لے آتا. اس کے دوست اس کے گھر میں جمع ہوتے، رات گئے تک دوستوں کے ساتھ شراب اور گوشت کا دور چلتا. وہاں اشعار بھی پڑے جاتے. امام صاحب ذکر اذکار کی وجہ سے رات کو بہت کم سوتے تھے. وہ ان کی بےہودگیاں سنتے رہتے لیکن اپنے اخلاق کی وجہ سے کچھ نہ کہتے. ایک رات شہر کا کوتوال ادھر آ نکلا اور اس موچی کو پکڑ کر لے گیا اور قید خانے میں ڈال دیا. صبح کے وقت امام ابو حنیفہ نے اپنے دوستوں سے کہا آج رات ہمارے ہمسائے کی آواز نہیں آئی. انہیں بتایا گیا کہ اسے رات کو شہر کا کوتوال پکڑ کر لے گیا ہے. آپ نے اسی وقت سواری منگوائی، لباس تبدیل کیا اور گورنر کے پاس گئے. وہ عباسی دور تھا. خلیفہ منصور کی طرف سے عیسیٰ بن موسیٰ گورنر تھا. یہ شخص بہت سوجھ بوجھ کا مالک تھا. اس کے کارندوں نے اسے اطلاع دی امام ابو حنیفہ آپ سے ملنے آئے ہیں. یہ سنتے ہی اس نے درباریوں کو حکم دیا آگے جا کر امام کا استقبال کرو اور سواری پر ہی انہیں یہاں لے آؤ. جب آپ کی سواری قریب آئی تو وہ فوراً تعظیم کے لیے اٹھ کھڑا ہوا، نہایت ادب سے اپنے پاس بٹھایا، پھر بولا آپ نے آنے کی کیوں زحمت کی؟ کوئی کام تھا تو مجھے بلا لیا ہوتا، میں حاضر ہو جاتا. آپ نے فرمایا میرے پڑوسی کو رات کو کوتوال اٹھا کر لے آیا ہے، میں اس کی رہائی کے سلسلے میں آیا ہوں. گورنر نے فوراً داروغہ جیل کو حکم دیا. اس نے موچی کو اسی وقت رہا کر دیا. امام صاحب گورنر سے رخصت ہوئے تو موچی بھی آپ کے ساتھ روانہ ہوا. مارے شرم کے اس کا برا حال تھا، اس سے کچھ کہا نہیں جا رہا تھا، بس اتنا کہہ سکا آپ نے ہمسائیگی کا حق ادا کر دیا. اس کے بعد اس نے عیش پرستی سے توبہ کر لی اور امام صاحب کے درس کے حلقے میں بیٹھنے لگا. رفتہ رفتہ اس نے علم فقہ میں مہارت حاصل کر لی اور فقیہ کے لقب سے پکارا جانے لگا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے والد آپ کے بچپن ہی میں فوت ہو گئے تھے. والدہ ایک مدت تک زندہ رہیں. امام صاحب ان کی خوب خدمت کرتے تھے. وہ عام قسم کے واعظوں اور قصے سنانے والوں سے عقیدت رکھتی تھیں. کوفہ میں عمر بن زر نام کا ایک مشہور واعظ تھا. ان کے ساتھ انہیں خاص عقیدت تھی. کوئی مسئلہ پوچھنے کی ضرورت پیش آتی تو وہ اپنے بیٹے امام ابو حنیفہ کو حکم دیتی کہ عمر بن زر کے پاس چلے جاؤ اور یہ مسئلہ پوچھ کر آؤ.
इमाम साहब वालदा के हुक्म की तामील में जब अमर बिन जर के पास जाते तो वो उनसे कहते, आप खुद इस मसले का जवाब दें, मैं आपके सामने कैसे जुबान खोल सकता हूं। इमाम साहब फरमाते, वालदा का ये हुक्म है कि आपसे मसला पूछकर उन्हें बताऊं। फिर कभी कभी ऐसा भी होता कि अमर बिन जर कहते कि मैं आपको इस मसले का जवाब नहीं दे सकता, आप खुद इस मसले का जवाब दें, मैं वही दोहरा दूंगा और आप जाकर वालदा को बता दें। कभी वालदा जिद भी करती कि मैं खुद जाकर उनसे मसला पूछूंगी। इस मकसद के लिए वो खच्चर पर सवार होती तो इमाम साहब खच्चर की बांग पकड़कर पैदल रवाना होते। अब वालदा अमर बिन जर के सामने पहुंचकर उनसे मसला बयान करती और जवाब पूछती। एक मर्तबा वालदा ने इमाम अबू हनीफा से कहा, मुझे यह मसला दरपेश है, मुझे क्या करना चाहिए। इमाम अबू हनीफा ने फौरन मसले का जवाब बता दिया। इस पर वालदा ने कहा, तुम्हारी सनद नहीं, जरका नामी एक शख्स है, उसके पास सनद है और मुझे उस पर एतबार है। इस पर इमाम साहब वालदा को जरका के पास ले गए और मसला बयान कर दिया। जरका ने आपसे कहा, आप मुझसे ज्यादा जानते हैं, आपने खुद मसला क्यों ना बता दिया। इमाम साहब ने कहा, मैंने इस मसले का यह जवाब दिया था। जरका बोले, आपने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया है। यह सुनने के बाद उनकी वालदा को इत्मीनान हुआ और घर वापस आई। कूफा के गवर्नर इब्ने हबीरा ने जब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को काजी मुकर्रर करना चाहा और आपने इनकार कर दिया था तो उसने आपको कोड़े लगवाने शुरू किए थे। उस वक्त वालदा मोहतरमा जिंदा थीं। जब उन्हें पता चला कि उनके बेटे को इस तरह कोड़े लगवाए जा रहे हैं तो उन्हें बहुत सदमा हुआ। इमाम अबू हनीफा फरमाया करते थे, मुझे कोड़े लगने की तकलीफ की चंदा परवाह नहीं, अलबत्ता दुख इस बात का है कि मेरी तकलीफ की वजह से मेरी मां के दिल को सदमा पहुंचता है। एक दिन मस्जिद में बैठे थे कि किसी ने आकर कहा, फलां शख्स छत से नीचे गिर गया है। यह सुनते ही इमाम अबू हनीफा जोर से चीख पड़े, शागिर्द घबरा गए। आप दर्स के हलके को छोड़कर बाहर निकल आए और नंगे पांव दौड़ पड़े। उसके घर पहुंचे, उसका हाल पूछा, उससे हमदर्दी से पेश आए और जब तक वो ठीक ना हुआ रोजाना सुबह उसके पास जाते, उसकी तीमारदारी करते रहे। एक दिन जामे मस्जिद में दर्स दे रहे थे। अकीदतमंद बड़ी तादाद में मौजूद थे। इत्तेफाक से एक सांप छत से गिरा और इमाम अबू हनीफा की गोद में आ गया। तमाम लोग घबरा गए मगर आप सुकून से बैठे रहे। आप बातें बहुत कम करते थे, गैर जरूरी बातों में कभी दखल नहीं देते थे। दर्स में शागिर्द निहायत आजादी से बहस करते, आप खामोशी से सुना करते। जब बहस ज्यादा बढ़ जाती और शागिर्द कोई फैसला न कर पाते तब आप बात करते, उनके दरमियान फैसला करते। इस तरह सबका इत्मीनान हो जाता। आप गीबत से मुकम्मल तौर पर परहेज करते थे। अल्लाह ताला का इस पर बहुत शुक्र अदा करते कि उनकी जुबान इस आलूदगी से पाक है। एक दिन किसी ने कहा, हजरत, लोग तो आपकी शान में न जाने क्या कुछ कहते हैं मगर आपसे कभी किसी की बुराई नहीं सुनी। जवाब में आपने फरमाया, यह अल्लाह का फजल है, वो जिसे चाहता है अता करता है। इमाम सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने कहा, हमने इमाम अबू हनीफा को कभी किसी की गीबत करते नहीं सुना। इसके जवाब में सुफियान सूरी ने फरमाया, अबू हनीफा इतने बेवकूफ नहीं कि अपने आमाले सालिया को खुद बर्बाद करें। आप कसम खाना पसंद नहीं करते थे। आपने खुद से ऐद कर लिया था कि अगर इत्तेफाकन भी यह खता हो गई तो एक दरम बतौर कफारा अदा करूंगा। फिर हुआ ये कि भूल में किसी मौके पर कसम खा ली, उसके बाद ऐद किया कि दरम के बजाय दीनार दूंगा। यजीद बिन कमीत एक मशहूर आबिद और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के जमाने के आलिम थे। वो बयान करते हैं कि मैं एक मर्तबा इशा की नमाज में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के साथ था। मस्जिद के इमाम ने सूरह ज़िलज़ाल पढ़ी, लोग नमाज पढ़कर चले गए, मैं ठहरा रहा। मैंने देखा कि इमाम अबू हनीफा बैठे ठंडी सांसें भर रहे हैं। यह देखकर मैं वहां से उठ गया कि खलल न पड़े। सुबह की नमाज में जब मैं गया तो देखा कि आप वहां पर ही बैठे, बहुत गमगीन, अपनी दाढ़ी को हाथ में पकड़कर ये कह रहे हैं, ऐ वो जात जो जरा भर नेकी और जरा भर बद्दी दोनों का बदला देगा, अपने इस गुलाम नौमान को आग से बचाना। एक दिन बाजार में चले जा रहे थे, आपका पांव एक लड़के के पांव पर आ गया। लड़का चीख उठा और बोला, आप अल्लाह से नहीं डरते? इमाम अबू हनीफा ये सुनकर बेहोश हो गए। होश में आए तो आपसे कहा गया, आप एक लड़के की बात सुनकर बेहोश हो गए? आपने फरमाया, क्या खबर इसकी आवाज गैबी हिदायत हो।
ایک دن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ معمول کے مطابق اپنی دکان پر گئے۔ ملازم نے کپڑے کے تھان نکال کر رکھے اور یہ جملہ کہا، اللہ ہمیں جنت دے۔ امام صاحب رو پڑے، اس قدر روئے کہ کندھے تر ہو گئے۔ ملازم سے کہا، دکان بند کر دو، یہ کہا اور چہرے پر رومال ڈال کر کسی طرف نکل گئے۔ دوسرے دن دکان پر گئے تو ملازم سے فرمایا، بھائی ہم اس قابل کہاں کہ جنت کی آرزو کریں، یہی بہت ہے کہ اللہ کے عذاب میں گرفتار نہ ہوں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، قیامت کے دن اگر مجھ سے مواخذہ نہ ہو، نہ انعام ملے تو میں بالکل راضی ہوں۔ قیامت کے دن اگر مجھ سے حساب کتاب نہ ہو، نہ انعام ملے تو میں بالکل راضی ہوں۔ آپ روزانہ صبح کی نماز کے بعد مسجد میں درس دیتے تھے۔ دور دور سے لوگ فتوے پوچھنے کے لیے آئے ہوئے ہوتے تھے، انہیں فتوے لکھوا کر دیتے، پھر فقہ کی تدوین کا کام کیا جاتا۔ اس مجلس میں بڑے بڑے نامور شاگردوں کا مجمع ہوتا، جتنے مسائل اتفاق رائے سے طے ہو جاتے وہ قلم بند کر لیے جاتے۔ نماز زور پڑھ کر گھر آتے، گرمیوں میں ہمیشہ زور کے بعد سوتے۔ نماز عصر کے بعد کچھ دیر تک درس و تعلیم کا مشغلہ جاری رہتا، باقی وقت دوستوں سے ملنے ملانے میں صرف ہوتا۔ مغرب کے بعد پھر درس کا سلسلہ شروع ہوتا اور عشاء تک جاری رہتا۔ آپ اکثر رات بھر نہ سوتے، رات تہجد اور وظائف میں گزرتی۔ کبھی کبھی دکان پر بیٹھتے اور یہ تمام مشاغل وہیں پورے کرتے۔ اس زمانے میں بہت سے لوگ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مخالفت پر اتر آئے تھے۔ ان میں کچھ تو سادہ دل اور اچھے لوگ تھے، لیکن زیادہ تر ایسے لوگ تھے جو خود کو فقیہ کہلوانا پسند کرتے تھے، دوسروں کو مناظروں کے لیے پکارتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن اور حدیث کے خلاف بہت سے مسائل گھڑ لیے ہیں۔ ایسے لوگ عام طور پر آپ کو مناظروں پر اکساتے تھے۔ امام صاحب کو مجبوراً ان کے شبہات دور کرنے کے لیے میدان میں اترنا پڑتا تھا۔ یوں بھی اس زمانے میں مناظرہ درس کا ایک خاص طریقہ تھا۔ امام صاحب نے اپنے زیادہ تر اساتذہ سے اسی طریقے پر تعلیم پائی تھی۔ اب ان کے چند مناظروں کا حال آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ ملک شام کے فقہ کے امام تھے۔ یہ مکہ معظمہ میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ملے اور آپ سے کہا، مجھے عراق والوں پر حیرت تھی، یہ لوگ رکوع میں جاتے اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع یدین نہیں کرتے، جبکہ میں نے امام زوری رحمۃ اللہ علیہ سے اور انہوں نے امام سالم بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ سے اور انہوں نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان موقعوں پر رفع یدین کیا کرتے تھے۔ اب آپ بتائیں، آپ کے پاس رفع یدین نہ کرنے کی کیا دلیل ہے؟ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، حضرت عماد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابراہیم نخی رحمۃ اللہ علیہ سے اور حضرت ابراہیم نخی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علقمہ رحمۃ اللہ علیہ سے اور حضرت علقمہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان موقعوں پر رفع یدین نہیں فرماتے تھے۔ اس پر امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، سبحان اللہ، میں تو زوری، سالم اور حضرت عبداللہ کے ذریعے حدیث بیان کرتا ہوں، آپ ان کے مقابلے میں حماد، نخی اور علقمہ کا نام لیتے ہیں۔ جواب میں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میرے راوی آپ کے راویوں سے زیادہ فقیہ ہیں، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا رتبہ اور مقام تو آپ کو معلوم ہی ہے، اس لیے ان کی روایت کو ترجیح دی جائے گی۔ اس مناظرے کا حال امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مناقب الشافعی میں نقل کیا ہے۔ اس مسئلے کی وضاحت میں امام محمد نے لکھا ہے، ہماری روایت حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تک جاتی ہے، جبکہ امام اوزائی والی روایت حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما تک جاتی ہے۔ اس لیے بحث اس پر ہے کہ کون سی روایت کو ترجیح دی جائے۔ اس سلسلے میں بات یہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں پوری عمر کو پہنچ چکے تھے اور جماعت کی پہلی صف میں جگہ پاتے تھے، جبکہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ابھی کم عمر تھے اور انہیں دوسری یا تیسری صف میں جگہ ملتی تھی۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرکات و سکنات کو دیکھنے کا زیادہ موقع حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو ملتا تھا۔
ایک روز بہت سے لوگ امام صاحب کی خدمت میں آئے. وہ سب امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنے یا نہ پڑھنے کے بارے میں بات کرنے کے لیے آئے تھے اور ان کا موقف تھا کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھی جائے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی بات سن کر کہا، میں اکیلا اتنے بہت سے لوگوں سے بحث نہیں کر سکتا. ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ اپنے میں سے کسی ایک کو مقرر کر لیں، وہ سب کی طرف سے بات کرے گا اور اس کی تقریر پورے مجمع کی تقریر سمجھی جائے گی. ان سب نے آپ کی یہ بات منظور کر لی. جب انہوں نے آپ کی یہ بات منظور کر لی تو امام صاحب نے فرمایا، آپ نے یہ بات مان کر بحث کا خود ہی فیصلہ کر دیا. جس طرح آپ نے ایک شخص کو سب کی طرف سے بحث کا مختار بنا دیا، اسی طرح نماز میں امام بھی تمام مقتدیوں کی طرف سے قرات میں کفیل ہے. اور یہ مسئلہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے عقلی طور پر ہی حل نہیں کیا، بلکہ حدیث بھی یہی ہے کہ جو شخص امام کے پیچھے نماز پڑھے تو امام کی قرات اس کی قرات ہے. ایک مرتبہ ضحاک نام کا ایک شخص امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آیا. یہ خارجیوں کا سردار تھا. یہ بنو امیہ کے زمانے میں کوفہ پر قابض ہو گیا تھا. اس نے امام ابو حنیفہ کو تلوار دکھا کر کہا، توبہ کرو. امام نے پوچھا، کس بات سے توبہ کروں؟ اس نے کہا، تم کہتے ہو کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے حضرت معاویہ ابن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کے جھگڑے میں ثالث کے فیصلے کو ماننے کا اعلان کیا تھا. یعنی یہ کہا تھا کہ ثالث جو فیصلہ کرے گا مجھے منظور ہوگا. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر علی حق پر تھے تو پھر ثالث کا فیصلہ ماننے کا کیا مطلب؟ یہ بات انہوں نے کیوں منظور کی؟ حق پر ہونے کی صورت میں تو ثالث کا فیصلہ ماننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ شخص چونکہ خارجی تھا اور خوارج ایک گمراہ فرقہ کے لوگ تھے، اور یہ لوگ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شان میں گستاخی بھی کیا کرتے تھے. اس کی بات سن کر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگر تم مجھے قتل ہی کرنا چاہتے ہو تو پھر تو اور بات ہے، اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں. لیکن اگر تم معاملے کی طے تک پہنچنا چاہتے ہو تو مجھے بات کرنے کی اجازت دو. اس پر ضحاک نے کہا، میں یہی چاہتا ہوں. تب امام صاحب بولے، اچھی بات ہے، اگر بحث سے آپس میں معاملہ طے نہ ہو تو کیا علاج ہے؟ ضحاک بولا، ہم دونوں آپس میں ایک شخص کو منصف مقرر کر لیتے ہیں. آپ نے فرمایا، ٹھیک ہے. اب ضحاک کے ساتھیوں ہی میں سے ایک شخص کو ثالث مقرر کیا گیا اور اس سے کہا گیا کہ وہ دونوں کے درمیان فیصلہ کرے گا کہ کون حق پر ہے. جب یہ ساری بات طے ہو گئی تب امام صاحب نے فرمایا، یہی تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے کیا تھا. پھر تم انہیں الزام کیوں دیتے ہو؟ جب تم خود کو حق پر سمجھتے ہو تو تم نے ثالث کیوں مقرر کیا؟ وہ حیرت زدہ رہ گیا اور شرمسار ہو کر چلا گیا. اسی ضحاک خارجی کا واقعہ ہے کہ یہ شخص ایک مرتبہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کوفہ پہنچ گیا اور وہاں جاتے ہی قتل عام کا حکم دے دیا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اس بات کی اطلاع ملی تو فوراً اس کے پاس گئے اور اس سے پوچھا، آخر ان لوگوں نے کیا جرم کیا ہے؟ وہ بولا، یہ سب مرتد ہو گئے ہیں. اس پر امام نے فرمایا، ان لوگوں کا اس سے پہلے کچھ اور مذہب تھا یا ہمیشہ سے ان کا یہی مذہب ہے؟ اس نے کہا، کیا مطلب؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بات زیادہ وضاحت سے بیان کی. آپ کا مطلب یہ تھا کہ یہ تو اسی مذہب پر ہیں جس پر پہلے سے چلے آ رہے تھے، پھر یہ مرتد کیسے ہو گئے؟ مرتد ہونا تو یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص مسلمان ہے یا مسلمان ہو چکا ہے اور پھر وہ اپنا مذہب چھوڑ کر کوئی دوسرا مذہب یعنی عیسائیت، یہودیت، ہندو یا کوئی اور مذہب اختیار کر لے. یہ وضاحت سنتے ہی اس نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ تلواریں نیام میں رکھ لی جائیں. پھر امام صاحب سے بولا، بلا شبہ میں خطا پر تھا. ایک مرتبہ حضرت قتادہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کوفہ میں آئے. کوفہ میں آتے ہی انہوں نے اعلان کر دیا، فقہ کے مسائل میں سے جسے جو مسئلہ پوچھنا ہو مجھ سے پوچھ سکتا ہے، میں ہر مسئلے کا جواب دوں گا. اب یہ تھے بھی بہت بڑے محدث اور امام. بے شمار لوگ جمع ہو گئے. امام ابو حنیفہ بھی اس مجمع میں موجود تھے. انہوں نے کھڑے ہو کر یہ سوال پوچھا، ایک شخص سفر پر گیا، 1-2 سال بعد اس کے مرنے کی خبر آ گئی. اس کی بیوی نے دوسرا نکاح کر لیا، اس سے اولاد بھی ہو گئی. ایسے میں پہلا خاوند واپس آ گیا اور اس اولاد کو اپنی اولاد نہیں مانتا، دوسرا خاوند اس اولاد کو اپنی اولاد مانتا ہے. سوال یہ ہے کہ دونوں میں سے کون سا شخص اس عورت پر زنا کا الزام لگاتا ہے، پہلا خاوند یا دوسرا؟ حضرت قتادہ نے سوال سن کر کہا، کیا ایسا واقعہ پیش بھی آیا ہے؟
امام ابو حنیفہ نے فرمایا نہیں، لیکن علماء کرام کو پہلے سے تیار رہنا چاہیے۔ حضرت قتادہ اس سوال کا جواب نہ دے سکے، بولے تم مجھ سے قرآن کریم کی تفسیر سے کچھ پوچھو۔ اب امام ابو حنیفہ نے یہ آیت پڑھی، مفہوم یہ ہے، کہا میرے پاس کتاب کا علم ہے، میں پلک جھپکنے سے پہلے لا دوں گا، یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار کا واقعہ بیان کیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں کو ملکہ بلقیس کا تخت اٹھا لانے کا حکم فرمایا تھا، تو ایک شخص بولا کہ آپ یہ حکم مجھے دیں، میں پلک جھپکنے میں ملکہ کا تخت اٹھا لاؤں گا۔ ان صاحب کا نام تفسیر میں آصف بن برخیہ آیا ہے۔ یہ صاحب اسم اعظم جانتے تھے، جس کی تاثیر سے پلک جھپکنے میں ملک شام سے ملک یمن پہنچ کر تخت اٹھا لائے۔ عام مسلمانوں میں یہی بات مشہور ہو چکی تھی اور سب یہی تفسیر کرتے تھے۔ امام صاحب کے سوال پر حضرت قتادہ نے بھی یہی مطلب بیان کیا۔ اب امام ابو حنیفہ نے سوال کیا، سلیمان علیہ السلام خود بھی اسم اعظم جانتے تھے یا نہیں؟ قتادہ بولے نہیں، سلیمان علیہ السلام کو اسم اعظم معلوم نہیں تھا۔ اب امام ابو حنیفہ نے فرمایا، کیا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نبی کے زمانے میں نبی سے زیادہ علم ایک ایسے شخص کو جو نبی کا غلام تھا؟ قتادہ اس سوال کا بھی جواب نہ دے سکے اور بولے عقائد کے بارے میں پوچھو۔ امام صاحب نے پوچھا، کیا آپ مومن ہیں؟ جواب دیا، ہاں میں مومن ہوں۔ اس زمانے میں بعض علماء اسی طرح جواب دیتے تھے اور اس کو احتیاط میں داخل کرتے تھے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جواب نہ آ جائے کہ تم جھوٹے ہو، لیکن جمہور علماء اس طرح نہیں کہتے تھے۔ انہوں نے کہا انشاءاللہ میں مومن ہوں۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، آپ نے انشاءاللہ کی قید کیوں لگائی؟ صرف یوں کیوں نہ کہا کہ میں مومن ہوں؟ جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے یہ پوچھا تھا کہ کیا آپ مومن نہیں ہیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں عرض کیا تھا کیوں نہیں، یعنی میں مومن ہوں۔ امام صاحب کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے وہ مومن ہے، تو پھر اس میں انشاءاللہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کا جواب سن کر قتادہ لاجواب ہوئے اور ناراضگی کے عالم میں وہاں سے چلے گئے۔ اس زمانے میں یحییٰ بن سعید انصاری کوفہ کے قاضی تھے۔ خلیفہ منصور عباسی کے دربار میں ان کی بہت قدر تھی، مگر کوفہ کے لوگوں کے نزدیک ان کا وہ مقام نہیں تھا جو امام ابو حنیفہ کا تھا۔ یہ یحییٰ بن سعید لوگوں کے درمیان کہا کرتے تھے، کوفہ والے بھی عجیب سادہ دل ہیں، سارا شہر ایک شخص کے اشاروں پر حرکت کرتا ہے، یعنی امام ابو حنیفہ کا کہہ رہے تھے۔ یہ بات حضرت امام ابو حنیفہ تک پہنچی۔ آپ نے اپنے شاگرد امام ابو یوسف اور چند دوسرے شاگردوں کو ان کی طرف بھیجا اور کہا کہ جا کر یحییٰ قاضی سے مناظرہ کریں۔ امام ابو یوسف نے قاضی یحییٰ کے سامنے یہ مسئلہ رکھا، اگر دو آدمیوں کا ایک مشترکہ غلام ہو اور ان میں سے ایک اس غلام کو آزاد کر سکتا ہے یا نہیں؟ یحییٰ بن سعید نے کہا ہرگز نہیں کر سکتا، کیونکہ حدیث میں آیا ہے یعنی وہ کام جس سے کسی کو ضرر پہنچے جائز نہیں۔ اس پر امام ابو یوسف بولے اگر دوسرا شخص آزاد کر دے تو؟ قاضی یحییٰ نے کہا تب جائز ہے اور غلام آزاد ہو جائے گا۔ امام ابو یوسف نے جواب دیا آپ نے خود اپنی بات کی نفی کر دی، وہ ایسے کہ آپ کے نزدیک ایک شریک کے آزاد کرنے سے غلام آزاد نہیں ہوتا، یعنی اسی طرح غلام کا غلام رہتا ہے، جب ایک شریک نے آزاد کیا تو آپ کے نزدیک اس کا یہ فعل بالکل بے اثر تھا، یعنی وہ اسی طرح غلام رہا جیسا پہلے تھا، اب صرف دوسرے شریک کے آزاد کرنے سے کیوں کر آزاد ہو سکتا ہے؟ یحییٰ بن سعید لاجواب ہو کر رہ گئے۔ اسی طرح محمد بن عبد الرحمن مشہور فقیہ تھے، ابن ابی لیلہ کے نام سے مشہور تھے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان میں کسی قدر ناراضگی تھی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ فیصلوں میں غلطی کر جاتے تھے۔ اس صورت میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اصلاح کرنا پڑتی تھی، آپ کا اصلاح کرنا انہیں ناگوار گزرتا تھا۔ ادھر امام صاحب بھی حق کے ظاہر کرنے پر مجبور تھے۔ ابن ابی لیلہ مسجد میں بیٹھ کر مقدمات کے فیصلے کیا کرتے تھے۔ ایک دن کام سے فارغ ہو کر مجلس سے اٹھے، راستے میں ایک عورت کو دیکھا، وہ کسی سے جھگڑا کر رہی تھی۔ بات چیت کے دوران اس عورت نے یہ کہہ دیا، اے زانی اور زانیہ کے بیٹے، قاضی ابن ابی لیلہ نے حکم دے دیا اس عورت کو گرفتار کر لیا جائے۔ یہ حکم دے کر مجلس میں واپس آ گئے اور حکم دیا عورت کو کھڑا کر کے اسے درے لگائے جائیں اور 2 حدیں لگائی جائیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اس واقعہ کی اطلاع ہوئی تو آپ نے فرمایا قاضی صاحب نے اس فیصلے میں چند غلطیاں کی۔ ایک تو یہ کہ مجلس سے اٹھ کر چلے گئے تھے، پھر واپس آ کر عدالت لگائی، یہ آئین عدالت کے خلاف ہے۔ دوسرا یہ کہ مسجد میں مارنے کا حکم دیا، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔
تیسرا یہ کہ عورت کو بٹھا کر درے لگانے چاہیے تھے، قاضی صاحب نے اس کے خلاف کیا ہے۔ چوتھا یہ کہ ایک لفظ سے ایک ہی یاد ہوتی ہے اور دونوں حدیں لازم بھی آئیں تو ایک ساتھ دونوں حدیں نہیں لگائی جا سکتی۔ ایک حد لگا کر مجرم کو چھوڑ دینا چاہیے تھا تاکہ زخم بالکل بھر جاتے تو پھر دوسری یاد کی تعمیل کی جاتی۔ پھر یہ کہ جسے گالی دی گئی اس نے دعویٰ نہیں کیا، جب دعویٰ نہیں کیا گیا تو قاضی کو مقدمہ قائم کرنے کا اختیار نہیں۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہ اعتراضات سن کر قاضی ابن ابی لیلہ بہت برم ہوئے، کوفہ کے گورنر کے پاس گئے اور شکایت کی کہ ابو حنیفہ نے مجھے تنگ کر رکھا ہے۔ گورنر نے یہ حکم جاری کر دیا کہ ابو حنیفہ فتوے نہ دینے پائیں۔ اس کے حکم کے بعد ایک دن امام صاحب گھر میں بیٹھے تھے، ان کی بیٹی نے مسئلہ پوچھا، میں آج روزے سے ہوں، دانتوں سے خون نکلا ہے اور تھوک کے ساتھ گلے سے اتر گیا ہے، میرا روزہ باقی رہا یا جاتا رہا؟ آپ نے بیٹی کو جواب دیا، پیاری بیٹی اپنے بھائی حماد سے پوچھو، مجھے تو فتویٰ دینے سے روک دیا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ آپ وقت کے حاکم کی اس حد تک اطاعت کرتے تھے۔ اب یہ ہوا کہ چند روز بعد خود گورنر کو چند فقہی مسائل میں مشکلات آئیں، انہیں مجبوراً امام ابو حنیفہ سے وہ مسائل پوچھنے پڑ گئے، تب ان پر سے یہ پابندی اٹھا لی گئی اور انہیں فتویٰ دینے کی عام اجازت ہو گئی۔ سن 120 ہجری میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں علم فقہ کو مرتب کرنے کا خیال پیدا ہوا۔ یہ خیال آپ کو اپنے استاد امام حماد کی وفات پر آیا۔ یہ بہت بڑی ذمہ داری کا کام تھا، اتنے بڑے کام کو آپ اپنی ذاتی رائے اور معلومات سے نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اس غرض کے لیے آپ نے اپنے شاگردوں میں سے چند نامور شخصیات کو منتخب کیا۔ ان میں سے اکثر کو استاد زمانہ مانا جاتا تھا، مثلا یحییٰ بن ابی زائدہ، حفظ بن غیاث، قاضی امام ابو یوسف، داؤد الطائی اور حبان مندل۔ یہ لوگ علم حدیث میں کمال درجے کے تھے۔ ان کے علاوہ امام ظفر قوت استنباط میں مشہور تھے۔ قاسم بن مان اور امام محمد کو ادب اور عربیت میں کمال حاصل تھا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان سب حضرات کو ایک مجلس میں بلایا اور باقاعدہ طور پر فقہ کی تدوین کا کام شروع کیا۔ ایک روایت کے مطابق ان حضرات کی تعداد 40 تھی۔ ان میں لکھنے کی خدمت یحییٰ سے متعلق تھی، وہ 30 برس تک اس خدمت کو انجام دیتے رہے۔ اس طرح فقہ کی تدوین میں 30 برس لگ گئے۔ سن 120 ہجری سے یہ کام شروع ہوا۔ تدوین کا یہ طریقہ تھا کہ کسی خاص باب کا کوئی مسئلہ پیش کیا جاتا، اس کے جواب میں اگر سب حضرات متفق ہوتے، یعنی سب کی رائے ایک ہوتی، تو اس مسئلے کو اسی وقت لکھ لیا جاتا، اور اگر اس میں اختلاف ہوتا تو اس پر نہایت آزادانہ بحث ہوتی۔ کبھی کبھی تو بہت دیر تک بحث جاری رہتی۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بہت غور اور صبر سے سب کی تقریر سنتے اور آخر کار ایسا فیصلہ کرتے کہ سب کو تسلیم کرنا پڑتا۔ کبھی ایسا بھی ہوتا کہ امام صاحب کے فیصلے کے بعد بھی کچھ حضرات اپنی اپنی رائے پر قائم رہتے، اس وقت وہ سب قول لکھ لیے جاتے۔ مجلس کے ایک شریک کا نام عافیہ بن یزید تھا۔ اگر وہ مجلس میں شریک نہ ہوتے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، عافیہ کو آ لینے دو۔ جب وہ آ جاتے اور اس مسئلے سے اتفاق کر لیتے تب وہ مسئلہ درج کیا جاتا۔ اس طرح 30 سال کی مدت میں یہ عظیم الشان کام مکمل ہوا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی آخری عمر قید خانے میں گزری، لیکن وہاں بھی یہ کام جاری رہا۔ ناظرین، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں فقہ کے تمام باب ترتیب پا گئے تھے۔ تاریخ کی کتب اس بات کا ثبوت دیتی ہیں، مگر افسوس ایک مدت ہوئی کہ وہ مجموعہ ضائع ہو گیا اور دنیا کے کسی کتب خانے میں اس کا پتہ نہیں چلتا۔ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی کتاب باقی نہیں رہی۔ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے سن 606 ہجری میں انتقال کیا۔ اس لحاظ سے کم از کم 600 برس سے بھی زیادہ عرصہ بیت گیا کہ آپ کی تصانیف ناپید ہو گئیں۔ یہ بات عجیب لگتی ہے کہ آپ کی تصانیف ناپید ہو گئیں، لیکن دیکھا جائے تو اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں۔ اس دور کی ہزارہا کتابوں میں سے آج ایک بھی موجود نہیں۔ ناظرین، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فقہ کا مجموعہ اگرچہ خوش اسلوب تھا، اسے بہترین انداز میں ترتیب دیا گیا تھا، لیکن امام ابو یوسف اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے ان مسائل کو اس قدر وضاحت اور تفصیل سے لکھا کہ اصل کتاب کی لوگوں کو ضرورت ہی نہ رہی۔
मतलब یہ کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فقہ آج امام ابو یوسف اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہم کی تصانیف کی صورت میں موجود ہے۔ فقہ حنفی کے مسائل نہایت تیزی سے عجم کے تمام ملکوں میں پھیل گئے، البتہ عرب میں ان کا رواج نہ ہو سکا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ مدینہ منورہ میں امام مالک اور مکہ معظمہ میں دیگر امام موجود تھے، تاہم عرب کے علاوہ عجم کے اکثر اسلامی ملکوں میں فقہ حنفی ہی کا طریقہ رائج ہوا۔ چند ممالک ایسے بھی ہیں جن میں فقہ حنفی ختم ہو گیا، اس کی بھی خاص وجوہات تھیں۔ مثلا افریقہ میں سن 405 ہجری تک امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ تمام طریقوں پر چھایا ہوا تھا، لیکن جب وہاں کا مستقل حکمران معر بن یادیس بنا تو اس نے سن 406 ہجری میں حکومت کے زور پر مالکی فقہ کو رواج دیا جو آج تک قائم ہے۔ عباسی خلفاء کسی کے فقہ پر عمل نہیں کرتے تھے، وہ خود کو فقیہ سمجھتے تھے۔ ان کے زوال کے بعد فقہ حنفی کو عروج حاصل ہوا۔ سلجوقی خاندان نے ایک وسیع مدت تک حکومت کی۔ ان کی حکومت کے طول و عرض یعنی کاشغر سے بیت المقدس تک اور قسطنطنیہ سے بلاد خز تک حنفی فقہ رائج تھا۔ محمود غزنوی کے نام سے پاک و ہند کا بچہ واقف ہے۔ یہ فقہ حنفی کے بہت بڑے عالم تھے۔ خود انہوں نے فقہ حنفی پر ایک عمدہ کتاب لکھی، اس میں کم و بیش 60,000 مسائل ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی کے نام سے کون واقف نہیں؟ بہت نمایاں شخصیت ہیں، بیت المقدس کی جنگوں میں ان کا نام بہت مشہور ہے۔ صلاح الدین ایوبی انہی کے دربار میں شامل تھے۔ دنیا میں پہلا دارالحدیث انہوں نے ہی قائم کیا تھا۔ اگرچہ یہ شافی اور مالکی فقہ کی عزت کرتے تھے، لیکن یہ خود اور ان کا خاندان مسلکن حنفی فقہ کے مطابق زندگی گزارتے تھے۔ صلاح الدین ایوبی شافی تھے، لیکن ان کے خاندان میں بھی حنفی مذہب کے لوگ موجود تھے۔ ملک معظم عیسیٰ بن ملک العادل ایک وسیع ملک کا بادشاہ تھا۔ علامہ ابن خلقان اس کے حالات میں لکھتے ہیں، وہ نہایت عالی ہمت اور عالم فاضل، ہوشمند، دلیر اور بارو بادشاہ تھا۔ حد سے بڑھ کر حنفی فقہ پر عمل کرتا تھا۔ ترکی سلاطین تقریباً 600 برس تک روم کے حکمران رہے، یہ فقہ حنفی کے مقلد تھے۔ خود ہمارے ملک کے حکمران آل تیمور مغل حکمران اسی فقہ کے پیروکار تھے۔ مطلب یہ کہ اس زمانے میں فقہ حنفی قانون کا بہت بڑا مجموعہ تھا۔ فقہ کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی، اس کی بات مثالوں سے سمجھیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے ابتدائی دور تک لونڈیوں کی خرید و فروخت جاری تھی، آپ نے اسے بالکل روک دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبوک کے سفر میں غیر مذہب والوں پر جو جزیہ مقرر کیا وہ 1 دینار فی آدمی تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایران میں 6، 12 اور 48 دینار فی آدمی کے حساب سے مقرر کیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مال غنیمت تقسیم فرماتے تو اس میں قرآن کریم کے حکم کے موافق اپنے عزیزوں کا حصہ لگاتے تھے، جبکہ خلفائے راشدین میں سے کسی نے بھی حصہ نہیں لیا، یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ہاشمیوں کو حصہ نہیں دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں شراب پینے پر کوئی خاص سزا مقرر نہیں ہوئی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 40 درے مقرر کر دیے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 80 درے مقرر فرمائے۔ ان کے دور میں شراب نوشی کا رجحان زیادہ ہو گیا تھا۔ یہ تمام واقعات اور ان جیسے اور بھی بہت سے واقعات احادیث کی کتابوں میں موجود ہیں، ان سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ تو کیا اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ خلفائے راشدین نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی خلاف ورزی کی؟ نعوذ باللہ، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ صحابہ دن رات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے، آپ کی صحبت میں رہ کر شریعت کے مزاج کو پہچاننے لگ گئے تھے۔ ان کے لیے یہ تمیز کرنا آسان تھا کہ کون سے احکام شرعی حیثیت رکھتے ہیں اور کون سے اس حد میں داخل ہیں جن کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا، تم اپنے معاملات کے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتے ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک بار فرمایا تھا، آج اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوتے تو عورتوں کو مسجد میں جانے کی اجازت نہ دیتے۔ اس بات کا صاف مطلب یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کے مسجد میں جانے کی اجازت عام طور پر نہیں دی تھی اور اسے لازمن قرار نہیں دیا تھا، ورنہ زمانے اور حالات کے بدلنے سے اس پر کیا اثر پڑ سکتا تھا۔ انہی تمام وجوہات کی بنا پر
हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को ही दलील बनाया और मसाइल खुलफाए राशिदीन के तर्ज अमल को सामने रखकर तरतीब दिए। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फिक्का की तदवीन में मसरूफ थे कि सन 132 हिजरी में मुल्क के सियासी हालात ने पलटा खाया। बनी उमैया की हुकूमत खत्म हो गई और बनु अब्बास हुक्मरान हो गए। उस खानदान का पहला हुक्मरान अबू अल अब्बास था। उसने 4 साल हुकूमत की। सन 136 हिजरी में वफात पा गया। उसके बाद उसका भाई मंसूर तख्त पर बैठा। मंसूर ने जुल्म सितम का बाजार गर्म कर दिया। उसके जुल्म सितम से तंग आकर सादात में से एक शख्स मोहम्मद नफ्स जकिया ने उसके खिलाफ बगावत का ऐलान किया। जल्द ही उनके गिर्द बेशुमार लोग जमा हो गए। उलमाए कराम ने मोहम्मद नफ्स जकिया के हक में फतवे दे डाले। नफ्स जकिया यूं तो बहुत बहादुर थे, फनून जंग के माहिर थे, लेकिन सन 145 हिजरी में मैदान जंग में शहीद हो गए। उनके बाद उनके भाई इब्राहिम ने खिलाफत का झंडा उठाया और इस कदर जबरदस्त तैयारियों से मंसूर के खिलाफ उठे कि मंसूर के आवाज जाते रहे, क्योंकि 20 लाख के करीब लोग इब्राहिम का साथ देने पर तैयार हो गए थे। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने भी उसकी ताईद की और एक खत लिखा और समान जंग में मदद के तौर पर 4000 दरम भी भेजे। फिर हुआ यह कि इब्राहिम भी बसरा में बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। इस तरह यह तहरीक दम तोड़ गई। उस मुहिम से फारिग होकर मंसूर उन लोगों की तरफ मुतवज्जे हुआ जिन्होंने इब्राहिम का साथ दिया था। उनमें इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी मौजूद थे। मंसूर उस वक्त कूफा से कुछ मील दूर आशमिया के मकाम पर था। वो सन 146 हिजरी में बगदाद पहुंचा। उसने बगदाद को दारुल खिलाफा बनाने का फैसला किया। बगदाद पहुंचते ही उसने कूफा के गवर्नर को हुक्म भेजा, कूफा के उन आलिमों को फौरन दरबार में भेजा जाए जिन्होंने इब्राहिम का साथ दिया था, यानी इमाम अबू हनीफा, सुफियान सूरी, शरीक बिन अब्दुल्ला नखी और मसर बिन कद्दाम। ये चारों हजरात मंसूर के सामने लाए गए और उनसे कहा, घबराने की जरूरत नहीं, मैंने तुम लोगों को एक अच्छे काम से बुलाया है, इससे मेरी कोई बुरी गर्ज नहीं। उन चारों हजरात को इल्म था कि उसकी नीयत अच्छी नहीं है और चारों उससे किसी ना किसी तरह खुलासी चाहते थे। उन चारों में से मसर बिन कद्दाम ने सबसे पहले अक्लमंदी का मुजाहरा किया। अपने साथियों के दरमियान से अचानक निकलकर खलीफा के बिल्कुल नजदीक जा पहुंचे और बेतकल्लुफी के अंदाज में मंसूर का हाथ अपने हाथों में लेकर कहने लगे, फरमाइए आजकल जनाब का मिजाज कैसा है? बंदा जब यहां नहीं था तो उस वक्त आप कैसे रहे? और आपके मवेशियों और घोड़ों का क्या हाल है? आपके पड़ोस में जो फुला फुला साहिब रहते हैं उनका क्या हाल है? आपके नौकर चाकर कैसे हैं? और सुना है कि कूफा की गलियों की हालत बहुत खराब है। अब सारा दरबार हैरान परेशान के ये शख्स खलीफा से क्या बातें कह रहा है। इतने में मसर ने कहा, अरे हां, मैंने सुना है आप मुझे काजी मुकर्रर करना चाहते हैं। आखिर दरबार में से एक शख्स ने आगे बढ़कर उन्हें खलीफा के पास से हटाया और कुछ फासले पर ले गया। सारा दरबार इस नतीजे पर पहुंच चुका था कि उस शख्स का दिमागी तवाजुन दुरुस्त नहीं। खुद मंसूर ने भी यही ख्याल कायम किया और उन्हें बेवकूफ आदमी ख्याल करते हुए बाहर निकाल दिया गया। बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है कि मसर को यह तरकीब हजरत इमाम अबू हनीफा ने समझाई थी और उन्होंने आपकी तरकीब पर अमल किया था। हजरत सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लिखा है कि जब सारा दरबार मसर की बातों से हैरान था तो ये चुपके से दरबार से निकल गए। इस तरह उनकी भी जान बच गई। अब खलीफा के सामने सिर्फ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और काजी शरीक रहमतुल्लाह अलैह रह गए। मंसूर ने इमाम साहब को नजदीक बुलाया और बोला, मैं आपको कूफा का काजी बनाना चाहता हूं। इमाम साहब ने कहा, मैं अरबी नहीं हूं और अहले अरब को मेरी हुकूमत कबूल नहीं होगी बल्कि नागवार होगी। मतलब यह कि इमाम अबू हनीफा ने कुछ ऐसे अंदाज में दरबार में तकरीर की कि मंसूर खामोश हो गया और उस वक्त यह बला उनके सर से टल गई। काजी शरीक की बारी आई तो उन्होंने कहा, मेरा दिमाग कमजोर है, हफ्सा खराब है, इसलिए मैं इस ओहदे का अहल नहीं। इस पर मंसूर ने कहा, कोई बात नहीं, आपको रोजाना रोगने बादाम में फालूदा बनवाकर पिलाने का हुक्म दूंगा। आखिर काजी शरीक ने अपनी शराइत पेश की। मंसूर ने उनको मंजूर कर लिया। उस वाकया के बाद मंसूर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को बार बार अपने दरबार में तलब करने लगा और हर मर्तबा काजी का ओहदा कबूल करने पर जोर देने लगा। आखिर उसने यहां तक किया कि एक हुक्मनामा इमाम साहब को भेज दिया जिसके अल्फाज ये थे, बसरा, कूफा और बगदाद और जो इलाके इन सूबों के तहत हैं उनका काजी तुम्हें बनाया गया है।
दरअसल मंसूर किसी न किसी तरह इमाम साहब को घेरना चाहता था, अपनी दुश्मनी निकालना चाहता था, और वो दुश्मनी यही थी कि आपने उसके मुकाबले में इब्राहिम का साथ दिया। ऐसे में एक दिन मंसूर के वजीर अब्दुल मलक बिन अमीद आपके पास आए। ये आपसे बहुत अकीदत रखते थे। उन्होंने आकर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से कहा, खलीफा तो सिर्फ ईले बाने की तलाश में है, अगर आपने उसकी बात न मानी तो वो आपके साथ वो सुलूक करेगा कि हम उसके बारे में सोचकर ही कांप जाते हैं। इमाम साहब के नजदीक अब दो रास्ते थे, मंसूर की बात मान लेते और अपनी जिंदगी बचा लेते, या फिर उसकी बात को न मानकर अपनी जान से हाथ धो बैठते, मगर अपने मकाम को हमेशा के लिए जिंदा कर जाते। आपके रोज रोज के इनकार से मंसूर तंग आ गया था। आखिर उसने एक दिन आपको बुलाया और कहा, आपको यह ओहदा कबूल करना होगा। आपने फौरन जवाब दिया, मैं इसकी काबिलियत नहीं रखता। मंसूर ने यह सुनकर कहा, तुम झूठ कहते हो। जवाब में इमाम अबू हनीफा ने फरमाया, अगर मैं झूठा हूं तब तो इस ओहदे के वाकई काबिल नहीं हूं। काजी के ओहदे पर किसी झूठे आदमी का क्या काम। आपका यह जवाब भी बिला दलील नहीं था, लेकिन मंसूर न माना। उसने कसम खाकर कहा, यह ओहदा तो तुम्हें कबूल करना ही होगा। इमाम साहब ने भी कसम खाकर कहा, हरगिज कबूल नहीं करूंगा। मंसूर का वजीर चिल्ला उठा, अबू हनीफा, तुम खलीफा के मुकाबले में कसम खाते हो? उन्होंने फरमाया, हां मैं कसम खाता हूं। आखिर मंसूर ने हुक्म दिया कि उन्हें कैद में डाल दिया जाए। सन 146 हिजरी में मंसूर के हुक्म पर इमाम अबू हनीफा को कैद में डाल दिया गया। कैद की हालत में भी आपसे बार बार कहा गया कि ओहदा कबूल कर लो, मगर आप इनकार ही करते रहे। आप जवाब में कहते थे, काजी बनने के लिए एक ऐसे आदमी की जरूरत है जो तुम्हारे खिलाफ भी फैसला करने की हिम्मत रखता हो। अगर तुम्हारे खिलाफ भी फैसला करने का मौका मेरे सामने आ गया तो मैं ऐसा ही करूंगा। मैं मौत को तो कबूल कर लूंगा, अपना फैसला नहीं बदलूंगा। नाजरीन, तारीखी रिवायात यह भी कहती हैं कि मंसूर ने इमाम अबू हनीफा को कोड़े भी लगवाए। मंसूर ने जब यह देखा कि इमाम अबू हनीफा कैद में रहते हुए भी अपना काम कर रहे हैं और उसकी बात किसी तरह भी नहीं मान रहे, तो आखिर उसने फैसला किया कि इमाम अबू हनीफा को जहर देकर मार दिया जाए। आपको खाने की किसी चीज में जहर दे दिया गया। जो ही आपने जहर का असर महसूस किया, आप सजदे में गिर गए और उसी हालत में वफात पा गए। इमाम साहब की वफात की खबर बहुत तेजी से चारों तरफ फैल गई। सारा बगदाद उमड़ पड़ा। शहर के काजी हसन बिन अम्मारा थे, उन्होंने गुस्ल दिया। गुस्ल देते जाते थे और कहते जाते थे, वल्लाह आप अपने जमाने के सबसे बड़े फकीया, बड़े आबिद, बड़े जाहिद थे। आप में तमाम खूबियां जमा थीं। अब आपका कोई जानिशी आपके मर्तबे को नहीं पहुंच सकेगा। गुस्ल देते देते लोग इस कसरत से जमा हो गए कि कमोबेश 50,000 का मजमा तो जरूर होगा। इस पर भी अनगिनत लोग आ रहे थे। आने वालों का तांता बंदा था। इस तरह 6 मरतबा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की नमाज जनाजा अदा की गई। असर के करीब आपको सपुर्दे रब्बे जलील किया गया। इमाम अबू हनीफा ने वसीयत की थी कि उन्हें खिजरान के कब्रिस्तान में दफन किया जाए। उनके ख्याल में यह जगह गसब की हुई नहीं थी। आपकी वसीयत के मुताबिक खिजरान के मशरकी जानिब आपको दफन कर दिया गया। एक मुद्दत तक लोग आपकी कब्र पर आते रहे। हर वक्त हुजूम रहता और आज भी रहता है। खलीफा हारूनुर रशीद ने एक मर्तबा इमाम अबू यूसुफ से कहा, इमाम अबू हनीफा के औसाफ बयान करो। उन्होंने जवाब में कहा, जहां तक मैं जानता हूं अबू हनीफा के अखलाक व आदात ये थे, वो निहायत परहेजगार थे, अक्सर खामोश रहते थे, सोच और फिक्र में गुम रहते थे। कोई शख्स उनसे मसला पूछता, उन्हें मालूम होता तो बता देते, वरना खामोश रहते। सखी और फयाज थे, किसी से आजत का इजहार न करते, अहले दुनिया से परहेज करते थे, दुनियावी शान और शौकत को हकीर समझते थे, गीबत से बहुत बचते थे। जब भी किसी का जिक्र करते तो भलाई से करते। बहुत बड़े आलिम थे और माल की तरह इल्म के खर्च करने में भी सखी थे। ये सब बातें सुनकर हारूनुर रशीद ने कहा, सालिहीन के यही अखलाक होते हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े ताजिर थे, लाखों का लेन देन करते थे, अक्सर शहरों में मुलाजिम मौजूद थे। दियानत का हाल यह था कि नाजायज तौर पर एक पैसा भी उनके माल में शामिल नहीं हुआ। जो लोग इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे, वो बड़े बड़े आइम्मा के उस्ताद थे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हमेशा कहा करते थे, मैंने इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह से एक ऊंट पर लदे हुए इल्म जितना इल्म हासिल किया है।
یہ وہی امام محمد ہیں جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد خاص ہیں. ان کی تمام عمر امام صاحب کی حمایت میں گزری. ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. دیکھتے رہیے info@adil. اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو.